आगा सैयद अली मूसवी, उनको भी प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम मूसवी भाई। अलैकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हली मुस्वी प्रोग्राम इवनिंग आवर में आपको खुशामदीद कहता हूँ। साथ ही साथ दुआ गो भी हूँ, पर उम्मीद भी हूँ कि पूरी दुनिया में आप जहाँ कहीं भी होंगे सदक़े में मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के खैर और आफियत से होंगे इंशाअल्लाह इलाही आमीन। तो नाज़रीन, हस्बे मामूल हफ्ता इतवार के बाद जो सेगमेंट पीर को होता है, काफ़ी करंट अफेयर्स पर मबनी इश्यूज हैं, कुछ तो गुज़श्ता से आगे बात आगे बढ़ाएंगे। लेकिन आज जो एक सुबह अफसोसनाक वाक़या तकरीबन पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 10 बजे के करीब कराची स्टॉक एक्सचेंज पर 4 दहशतगर्दों ने हमला किया, जो मुकाबले में मारे गए। लेकिन उस मुकाबले में 2 सिक्योरिटी गार्ड और 1 पुलिस वाला भी शहीद हुआ। ये वाकया कैसे पेश आया? एक तंजीम BLA यानी बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने ये कबूल किया है, लेकिन इसके बहुत से जो मुहर्रकात हैं या वजूहात हैं, इस पर भी बात करेंगे। आज एक कौमी असम्बली में बजट 2020-21 को भी मंजूर कर लिया गया। 160 के मुकाबले में 119 वोट मुखालफत में आए और हुकूमत के हवाले से जो काफी लग रहा था कि प्रेशर में है, और रात को एक इशाया भी दिया गया इमरान खान की तरफ से। लेकिन अब वाज़िया अक्सियत के बाद हुकूमत का लग रहा है कि पल्ला एक बार फिर कदरे भारी है। बिलावल भुट्टो साहब ने भी तकरीर की, शाह मोहम्मद कुरैशी साहब ने भी इसका जवाब दिया। शहीद और गैर शहीद मारा जाना, ये बहस अब भी जारी थी। बेनजीर साहिबा को शहीद नहीं कहते, लेकिन एक दहशतगर्द इनके नजदीक शहीद है। वजीर आजम को बिलावल साहब ने बुज़दिल भी करार दिया, जिसको जिन अल्फाज है वो हटवाना पड़ा, स्पीकर साहब की तरफ से हज़फ करना पड़ा। ये कुछ नेशनल खबरें हैं कोरोना वायरस के हवाले से भी, और फिर इमरान खान ने इशाइये में क्या कहा, इस पर भी तफसीलन बात करेंगे। लेकिन इंटरनेशनल खबरें जानते हैं आगा सैयद अली मूसी भाई के पास क्या क्या स्टोरीज है। जी बहुत शुक्रिया फारूक भाई। इंटरनेशनल खबरों में जो दो बहुत अहम जो है वो इस वक्त हॉट इश्यूज हैं नाजरीन। एक इसको हम जो है वो पाक और अमेरिका और चाइना की सर्द जंग के ज़ुमरे में अगर हम इन तमाम चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं, खुसूसन पहले पॉइंट को, तो बहुत सारी चीज़ें जो है वो क्लियर हो जाती हैं कि लद्दाख और इससे मुल्हका इलाकों में जो है वो भारत ने भी अपनी 45,000 तकरीबन फौज तैनात कर दी है। और चाइना जो कि उसकी इस जगह पर क्लेम था, वो भी नए नए यहाँ पर आए हैं और इस जगह को उन्होंने जो अपने कब्जे में लिया है, जिसमें वो बाकायदा वहाँ पर पूरी अपनी हैवी इक्विपमेंट के साथ वहाँ पर आ रहे हैं। अपने जंगी तैयारे, उनके सुखोई जो फाइटर प्लेन है वो वहाँ पर जो है वो गश्त कर रहे हैं, परवाजें भर रहे हैं। 35,000 फौज जो है वो कल रात तक की खबर थी कि वहाँ पर जो है वो पहुंच चुकी है चाइनीज की। और इसके अलावा जो है वो लेजर वेपन पर भी वो आमादा हैं, वो भी उनके आमादा हैं, वो भी उनके साथ हैं। और ये तमाम जो है वो, और चाइना के अंदर पूरी जो है वो फौज को जो है वो उन्होंने वार्निंग जो है वो एक जारी कर दी है। बाकायदा जंगी हालत में है इस वक्त वो। और माहिरीन का कहना है कि इंडिया की तरफ से जो रिस्पांस है उसको वो पूरा जो है वो देख रहे हैं, बाकायदा उसकी बहुत बारीक बीनी से उसका जायजा लिया जा रहा है चाइना के अंदर। और दूसरी सिमत जो है वो एक माइक पॉम्पियो ने कहा है कि वो फौजें जो है वो यूरोप से लेकर साउथ चाइना सी के ऊपर जो है वो हिंदुस्तान के कंधे मजबूत करने के लिए आ रहे हैं, जिसपे फौजी माहिरीन का कहना यह है, जो इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर, जिसके ऊपर तबसरे भी बहुत ही ज़्यादा ज़ोर शोर से जारी सारी हैं। अमूमन जो अक्सरियत है उसका ये कहना है कि हिंदुस्तानी मीडिया जो है वो अपनी आवाम को धोखे में रख रहा है, खुश रखने के लिए बातें कर रहा है कि उसके साथ अमेरिका है, उसके साथ रूस है, फलाएं फलाएं। हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं है। ये जब रूस गए थे और जो उन्होंने S-400 की बात वहां पर की थी, उन्होंने 1 साल के बाद की डिलीवरी का इनको कहा है और इनको जरूरत अभी है, जिसके जवाब में इन्होंने आकाश मिसाइल को वहां पर नस्ब किया है, जिसकी S-400 चाइनीज जो है, जो कि बहुत ही पेश रफ्ता है, उसके सामने उसकी कोई हैसियत नहीं है। तो माहिरीन का ख्याल ये है कि अमेरिका भी जो है वो सिर्फ प्रोवोक करने के लिए आगे आ रहा है, हिंदुस्तान का साथ वो नहीं देगा। और अगर ये जंग छिड़ती है तो ये आलमगीर जंग में तब्दील हो सकती है, क्योंकि दोनों सामने दुनिया की बहुत बड़ी कुव्वतें टकरा जाएंगी। मगर अमूमन जो है वो माहिरीन की जो ज़्यादा इसमें तादाद है, उनका ये कहना है
کہ ہندوستان کو صرف پرووک کرے گا تاکہ جتنا بھی نقصان چائنا کا ہندوستان کے ہاتھوں ہو سکے وہ امریکہ کے لیے سود مند ثابت ہوگا، تاکہ اس کی تیز رفتار ترقی کو روکا جا سکے، جو اس کی فوجی ترقی ہے، جو اس کی معاشی ترقی ہے، اس میں کسی صورت سے جو ہے وہ روک لگایا جائے۔ عموماً یہ ابھی تک جو ہے وہ اس حوالے سے جو یہ اپڈیٹس ہیں، مگر ماحول بہت زیادہ خطرناک ہے۔ کوئی نہیں چاہتا کہ یہ جنگ ہو اور اس میں جو ہے وہ لوگ مارے جائیں، مگر پاکستان میں بھی جو ہے وہ ایک حساب سے ریڈ الرٹ ہے۔ جیسے ابھی آپ کے سامنے یہ خبر آئی اسٹاک ایکسچینج کی، اس کو بھی اگر اس کے تناظر میں دیکھتے ہیں کہ جتنا وادی کے اندر چائنا آگے جائے گا اتنا پاکستان کے اندر ہندوستان اپنے ہاتھ بڑھائے گا، اور جو اس کے باغی گروپس پاکستان کے ہیں ان کو سپورٹ کرے گا، اور حملے جو ہے وہ زیادہ ہونے کا خطرہ ہے۔ پاکستان کو بھی جنگ میں کھینچنے کی جو ہے وہ کوشش ہو رہی ہے، اور اس سے وہ بچ بھی نہیں سکتا ہے، کیونکہ جب اس کے بارڈر پہ جنگ ہوگی تو کشمیر کے لیے وہاں سے ڈیمانڈ بھی بڑھ جائے گی اور پاکستان سے پریشر بھی۔ میں تیز بات کو اپنی ختم کروں گا۔ دوسرا جو اہم نقطہ ہے جس کے اندر ڈیولپمنٹ ہے، وہ 1 جولائی کو جو اسرائیل نے اینیکسیشن کرنی تھی، جس کے اندر بہت سارے علاقے جارڈن کے اس کو ضم کیا جانا تھا۔ فلسطین کے اندر جو اکثریتی آبادی کے علاقے ہیں ان کو جو ہے وہ صدی کی ڈیل کے حساب سے ایک نئے میپ کے اندر ڈالا جانا تھا، وہ شدید مخمصے کا شکار ہو چکے ہیں، اور امریکہ کی طرف سے ابھی تک ان کو گرین سگنل نہیں دیا گیا۔ امریکہ کے اندر بھی اس کے اوپر بحث جاری ہے، اور اس میں جو ہے وہ نیتن یاہو کی پوزیشن اسرائیل کے اندر بہت خراب ہو گئی ہے۔ ان کا ایک مذہبی کیلنڈر بھی چل رہا ہے، وہ بھی اس کی بھی سوئیاں آگے بڑھ رہی ہیں، مگر ان کو عمل درآمد ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ اس کی بہت ساری وجوہات ہیں، اس میں سب سے اہم وجوہات یہ ہے کہ جارڈن کے جس علاقے پر انہوں نے ہاتھ رکھنا تھا وہاں پر جو مہاجرین، فلسطینی مہاجرین کی تعداد ہے وہ غالب ہے، اور اگر وہاں سے انتقاضہ شروع ہوتا ہے حماس کی جانب سے، حزب جہاد اسلامی ہے، حزب اللہ جو ہے وہ پہلے سے بہت زیادہ، دنیا بھر کے مبصرین یہی کہہ رہے ہیں کہ 2006 کی جنگ ایک الگ جنگ تھی۔ اس وقت اسرائیل کے تمام ہی شہر جو ہے وہ حزب اللہ کے لیزر گائیڈڈ میزائلوں کی زد میں ہیں، جو کہ نہایت خطرناک ہے، اور اس سے بڑھ کے جو خطرہ ہے وہ القدس بریگیڈ کا ہے، جو کہ ایران کی ہے، جو کہ فوکس کیے ہوئے اسرائیل کو۔ یہ تمام چیزیں ہیں، اس کو بھی اسرائیل نے دیکھنا ہے، اور اردن کے اندر جو وہ کوشش نہیں کر پا رہے، وہ وہاں پر غالب فلسطینی جو مہاجرین ہیں ان کی غالب اکثریت ہے، جو جارڈن کے اندر ایک ہنگامہ برپا ہو جائے گا، جس سے جارڈن بھی ڈی اسٹیبلائز ہو جائے گا۔ تو جو امیر جارڈن ہے انہوں نے اس پہ صاف انکار کیا ہے۔ تو یہ ابھی تک کی جو ساری معاملات ہیں، اس میں ایک نقطہ بس اور پیش کرتے ہوئے آگے بڑھوں گا۔ بیان ہوتی ہیں اس میں جب وہ کفار کے ساتھ خلوتوں میں ہوتے ہیں تو کہتے ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں، اور جب عوام کے سامنے آتے ہیں تو کہتے ہیں ہم تو ایمان لے آئے۔ تو یہاں پر عرب سربراہان نے جو ان کے ساتھ خلوتوں کے اندر وعدے کیے تھے اس کو جھنجھلا کے اسرائیل نے برملا کر دیا، اور اس نے سعودی عربیہ کا، ایمریٹس کا، سب کا نام لے لیا کہ آپ تو صدی کی ڈیل میں ہمارے ساتھ تھے، اب اس وقت اردن میں اور مسلمانوں کے پریشر میں آ کر آپ ہمارے خلاف بیان دے رہے ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہے وہ قوم کے سامنے آشکار ہو گئی ہیں، جس سے بہت ہی عرب حکمرانوں کو سبکی کا سامنا ہے۔ عرب لکھاری اس کے اوپر دبا کے لکھ رہے ہیں اور تنقید کر رہے ہیں۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح، بہت شکریہ۔ تو جیسے آپ نے وہ کشمیر کے حوالے سے انڈیا چائنا کے بھی معاملہ جس پر بات ہوئی، تو تھوڑا کشمیر سے بھی جو اپڈیٹڈ یا ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں، سنا ہے کہ جو 5 اگست کی ان کی قانون سازی کے بعد جو نئی ڈیولپمنٹس ہیں، 25,000 کے قریب جو ہیں وہ نئے ڈومیسائلز جاری کیے گئے ہیں انڈین نیشنلز کے، کہ جو کشمیر میں سکونت رہائش اختیار کر سکیں گے یا کوئی جائیداد وغیرہ خرید سکیں گے۔ تو یہ جو ایک آبادی کا جو توازن بگاڑنے کی جو کوشش ہے اس کی ایک کڑی ہے۔ اور اس کے علاوہ پھر مظفر آباد میں پچھلے دنوں عمران خان صاحب گئے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ کشمیر جو پالیسی ہے، یہ کشمیر جو ایک جدوجہد ہے، اس میں پاکستان اپنے انداز سے مزید تیزی لائے گا۔ تو یہ معاملات ہیں، اور یقیناً کشمیر کے جب ہم حل کی بات کرتے ہیں تو اس کے 2-3 آپشنز ہیں، بلکہ جو 3 مختلف رائے ہمیں جب نظر آتی ہیں تو یقیناً ہم تو ایز اے پاکستانی یہ چاہ رہے ہیں نا کہ کشمیر جو ہے وہ کشمیریوں کی ان کی حق خود ارادیت جو UN میں قرارداد ابھی پینڈنگ ہے اس کے مطابق حل، اور اس حق میں وہ یہ فیصلہ کریں کہ انہوں نے کس کے ساتھ جانا ہے۔ لیکن بعض اوقات یہ ہوتا ہے نا کہ یہ جو رائے ہیں وہ رائے آپس میں جو اختلاف رائے رکھتے ہیں وہ ایک دوسرے کی رائے کا احترام نہیں کرتے۔ ٹھیک ہے، جو کشمیر کی خود مختاری کے حامی ہیں ان کو 100 سلام ہے، لیکن ہم اس بارے میں کیسے ان لوگوں کو اگنور کر دیں کہ جو
پاکستانی پرچم میں لپٹ کر اپنے آپ کو دفن کرواتے ہیں، اور جنازوں میں ہزاروں کی تعداد میں پاکستانی پرچم وہاں پہ نظر آ رہے ہوتے ہیں، تو وہ بھی ایک ریالٹی ہے، وہ بھی ایک حقیقت ہے. تو یہ بھول نہیں جانا چاہیے ان لوگوں کے لیے کہ جو اگر ان سے اختلاف رائے رکھتے ہیں. تو معاملہ یہ ہے کہ اس وقت سب سے بڑا جو چیلنج ہے کشمیر میں امن و امان ہو، لاک ڈاؤن، جہاں اب دنیا کو پتا چلا لاک ڈاؤن کیا ہوتا ہے، وہاں پر تقریباً سال ہونے کو ہے، لاک ڈاؤن ہو چکا ہے، عملی طور پہ زندگی جو ہے وہ بالکل کنٹرول میں ہے. اور پہلے کبھی کبھار ہمیں سری نگر سے کالز آیا کرتی تھی، لیکن کافی عرصے سے ابھی سری نگر سے کوئی کالر نہیں آ رہے. پتہ نہیں ان کو وہ سہولیات دوبارہ ان سے چھین لی گئی ہیں یا کس طرح ان کو کوئی مسئلہ ہے. اگر وہ دوبارہ آنا چاہیں تو ضرور آئیے گا جب آپ کا ٹیلی فون نمبر آئے. تو یہ قانون سے ریلیٹڈ. اور موسی بھائی، کیا کشمیر سے متعلق جو ایک سلسلہ ہے، کیونکہ یہ ایسی بات ہے کہ سیاسی طور پہ اس کو یوز ضرور کیا گیا ہے، ہتھیار کے طور پہ استعمال ضرور کیا گیا ہے، لیکن صحیح معنوں میں اس کا حل کیا ہونا چاہیے، اس طرف ٹھوس اقدامات جن کی ضرورت ہے اس طرف نہیں دیکھا گیا. دیکھیں فاروق بھائی، اس کو اگر اس طرح سے ہم دیکھیں کہ کشمیر میں جو آزادی کی تحریک ہے وہ بڑی جینون ہے، عوامی ڈیمانڈ ہے، جو ہے عوامی حلقوں کی جانب سے ہے، اس میں لوگ پیدا ہوئے ہیں اور جوان ہوئے ہیں اور شہید ہوئے ہیں، اس کے اندر نسلیں جو ہے وہ ان تمام چیزوں کی منتظر ہیں. جی ہاں. تو یہ جو تمام معاملات ہیں، اگر اس کی طرف دیکھا جائے تو کشمیر جو ہے وہ ایک طرح کا ایک سینڈوچ ہو گیا. تین بڑی جو ایٹمی قوتیں ہیں، چائنا، ہندوستان اور پاکستان، تینوں ہی نیوکلیئر اسٹیٹ ہیں، اور اس کے بیچ میں یقیناً اس کو جو ہے وہ کسی نہ کسی کا سہارا لینا پڑے گا، کسی نہ کسی کے حوالے سے اس کو آزادی مل پائے گی، ورنہ وہ جو کہ تین نیوکلیئر اسٹیٹ کے بیچ میں سینڈوچ ہوا ہے وہ اکیلے آزادی نہیں لے سکتا. اس کو ہمارے جو کشمیری جو کہ وہ اس چیز کے دائی ہیں کہ ان کی اکائی خراب نہ ہو، کشمیر کا پورا جتنا بھی رقبہ ہے وہ ان کے آزاد کیا جائے. تو ان کو یہ دیکھنا ہوگا کہ آپ تینوں ایٹامک طاقتوں کے ساتھ بیچ میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ کی نہ فوج ہے، نہ آپ کے پاس ایٹمی ہتھیار ہیں، نہ حکومت کا کوئی آپ کے پاس سلسلہ ہے، آپ دوسرے حصے بکروں کے اندر تقسیم ہے. تو یقیناً آپ کو جو ہے وہ کسی نہ کسی کا سہارا لینا ہوگا. اس وقت کشمیر کے اندر باتیں ہو رہی ہیں، میں کشمیر کے ساتھ جو ہے وہ رابطے میں ہوں، وہاں پر لوگوں کے ساتھ، اور وہاں پر جو زبان زد عام بات ہے وہ یہ ہو رہی ہے کہ پاکستانی پاسپورٹ لوگے یا چائنیز پاسپورٹ لوگے. ان کو اتنا جو ہے وہ اس وقت اپنی آزادی کا جو ہے وہ یقین ہو گیا ہے کہ یا تو چائنا آزاد کر دے گا یا آزاد کرے گا یا اپنے اندر ضم کرے گا، مگر کم از کم ہندوستان کے ہاتھ سے وہ نکل جائیں گے. یہ کشمیر کے اندر باقاعدہ طور پر اس کے اوپر جو ہے وہ گرما گرم گفتگو جو ہے وہ جاری و ساری ہے. تو کشمیر کا معاملہ اب آزادی دور نہیں ہے، کشمیر کی آزادی نظر آ رہی ہے، کم از کم ہندوستان کے ہاتھوں سے آزادی نظر آ رہی ہے. اب یہ کہ اس کو انڈیپینڈنٹ کیا جائے گا یا اس کو پاکستان یا چائنا آپس میں جو ہے وہ اس کے جو ہے وہ حدود نئی معین کریں گے، یہ ایک الگ بات ہے، اس کو مستقبل میں دیکھا جائے گا. مگر یہ طے ہے کہ ہندوستان کے ہاتھوں سے جاتا ہوا اب کشمیر نظر آ رہا ہے، جس کے قوی امکان موجود ہیں. دیکھ لیں، لیکن وہی بات کہ بہت آسانی سے وہ اپنے ہاتھوں سے نکلنے نہیں دے گا، کیونکہ جو اقدامات، اور خاص طور پہ جو مودی حکومت ہے، ان کے چائنا سے اختلافات پاکستان سے تو ہے ہی ہیں، پھر نیپال جیسے ملک سے بھی ان کی نہیں بن پا رہی، اور نیپال نے بھی ٹھیک ٹھاک ان پہ الزامات لگائے ہیں. تو کشمیریوں کو ان کے حقوق مل جائے، اس سے بہتر اور کیا بات ہو سکتی ہے. اور دعا کے ساتھ ساتھ جو سفارتی کوششیں ہیں دیکھیں اگر ہونی کانگریس چاہیے ہوتی صحیح معنوں میں. جی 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 جی. دیکھیں اگر کانگریس ہوتی نا تو میں یہ بات ضرور کہتا کہ کشمیر ہندوستان کے ہاتھوں سے جانا مشکل ہے، اگر کانگریس ہوتی. مگر جہاں ٹھیک ہے. پر بی جے پی بیٹھی ہوئی ہے، اور یہ وہ حکومت ہے جس نے عرصے دراز سے نیپال کے ساتھ تعلقات کو تباہ کر لیا، بھوٹان کے ساتھ تعلقات کو تباہ کر لیا، بنگلہ دیش کے ساتھ تعلقات کو تباہ کر لیا، سری لنکا کے ساتھ تعلقات کو تباہ کر لیا. تو یہ وہ حکومت ہے جس کے ہوتے ہوئے ہندوستان کو کسی اور دشمن کی ضرورت نہیں ہے. تو مودی کے ہوتے ہوئے کشمیر کا چھوٹ جانا یہ قوی امکان ہے. ہاں اگر کانگریس ہوتی تو وہ بڑی سیاست کے ساتھ اس کو دانش مندی کے ساتھ ڈیل کرتے اور اپنے اتحادیوں کو بھی نہ کھوتے. مگر اس وقت بہت قوی امکان ہے کہ جب تک مودی بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پر کچھ جو ہے وہ ضرور کامیابی کشمیریوں کو مل سکتی ہے. اس کے بہت قوی امکانات ہیں.
بالکल सही। अच्छा, दूसरा ये है, अभी सलामती कौंसिल का उनको गैर मुस्तकिल एक रुकन भी इंडिया को मुंतखब किया गया है। 140-45 के करीब उनको वोट्स भी मिले, और जैसे आपने बताया कि हमसायों के साथ कम से कम इंडिया के ताल्लुकात जो हैं वो थोड़े से गरम सरद चल रहे हैं, तो इसका फायदा उठाना चाहिए पाकिस्तान को। कि एक मौका था जब पाकिस्तान में सरबराही सार्क सरबराही कॉन्फ्रेंस होने वाली थी, तो महज इंडिया के कहने पे पाकिस्तान के अंदर कोई भूटान, नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश, उनके सदूर या वज़ीर आज़म ने आने से इनकार कर दिया था, क्योंकि इंडिया का प्रेशर था। तो अगर तो कुछ ये सफारती छोटी छोटी कामयाबी होती है ना, अगर पाकिस्तान यूएनओ तो बात की बात है, सैफ या सार्क ममालिक जो हैं उनको साथ मिलाने में कामयाब हो, और कम से कम ये पॉइंट ऑफ व्यू या एक कॉन्फ्रेंस आ जाती है, एक कोई भी ऐसा सेमिनार होता है जिसमें बेशक इंडिया आए या ना आए, दीगर ममालिक अपना प्रोटेस्ट जो है वो रिकॉर्ड करवाएं सार्क की सतह तक, तो ये एक अच्छा पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी वही ना, कि हम पहले अपने इस पहले स्टेप में अगर कामयाबी हासिल कर ले तो फिर हम समझेंगे हाँ वाकई हमारी खारजा पॉलिसी बहुत कामयाब है। तो ये जो नाराजगियां चल रही है नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश से, तो फिर इसको तो अगर अकलमंदी हो पाकिस्तानी वजारत खारजा में तो उसको तो इस्तेमाल करना चाहिए। क्या कहेंगे? बिल्कुल सही। बिल्कुल, मैं आपकी बात से 100% मुत्तफ़िक़ हूँ, क्योंकि इस पर हमें दो तरफ से रिस्पॉन्स चाहिए है। जो हमारा मिलिट्री रिस्पॉन्स है वो हमेशा की तरह बेहतरीन है, लाजवाब है। एक आदमी भी अगर बॉर्डर क्रॉस करता है तो आर्मी उसको टॉलरेट नहीं करती। ये नहीं होता कि लद्दाख के अंदर 60 किलोमीटर अंदर चाइना घुस गया और पत्थरों से और किंगफू से उनके लोगों को उन्होंने कत्ल भी कर दिया, और वहां से एक गोली जवाब में नहीं चली और कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं दिया। इसके जवाब में हमारी फौज उनका पायलट भी अरेस्ट कर लेती है, जहाज भी गिरा देती है, और किसी को अपनी रेड लाइन जो है वो जो एलओसी है उसको अबूर करने नहीं देती। मिलिट्री रिस्पांस जबरदस्त है, आपके सामने है। नेपाल से हमारे जो कर्नल अजीज हैं उनको अगवा किया गया और उनको जो है वो दिल्ली में वो इस वक्त कैद हैं। यानी कि जो हमारी खुफिया एजेंसीज हैं वो नेपाल के साथ और भूटान के साथ और इन तमाम चीज़ों के साथ यकीनन काम कर रही हैं। अगर काम ना कर रही होती तो जनरल अजीज नेपाल से अगवा क्यों होते? तो ये तमाम चीज़ें। अब बात आ जाती है वजारत खारजा की, जो आपने बात की। आर्मी रिस्पॉन्स तो बिल्कुल जानदार है और मजबूत है, वहां से कोई कमी और लचक का मुजाहरा नहीं है। हाँ, हमारी जो वजारत खारजा है ये अब आप देखें कि इससे पहले जो साबिका हुकूमत थी उन्होंने कलमदान अपने पास रखा हुआ था, और अमेरिका में और यूएनओ में कहीं पर भी उन्होंने पाकिस्तान के लिए लॉबिंग ही नहीं की। अरसे दराज तक वजारत खारजा का कलमदान कागजी तौर पर हुकूमत के पास रहा और उन्होंने उसका ना वजीर रखा ना उसके ऊपर लॉबिंग की। अब ये पहला मौका है इमरान खान की हुकूमत में कि इन्होंने इसका वजीर खारजा दोबारा रखा, लॉबिंग शुरू की, जिस पे रिस्पॉन्स है। मगर जिस तरह से आप कह रहे हैं रिस्पॉन्स होना चाहिए वो नहीं है, अफसोस की बात है। हम यही अपील करेंगे कि ये बेहतरीन वक्त है कि इस वक्त जो है वो जितने नाराज ममालिक हैं, श्रीलंका हो, भूटान हो, नेपाल हो, बांग्लादेश हो, इन तमाम के तमाम जो भारत के पड़ोसी हैं जिनके ऊपर वो डोमिनेट करता चला आया है, जुल्म करता चला है, इस वक्त उनके अंदर सियासी लॉबिंग करनी चाहिए। और चाइना का चूंकि अपर हैंड है और ये चाइना की वजह से ही इन हुकूमतों में तब्दीलियां भी आई हैं। नेपाल के अंदर जो हुकूमत आई है वो चाइना नवाज है, वो कम्युनिस्ट हुकूमत है। भूटान के अंदर भी यही है, श्रीलंका ने भी आके फेरी हैं। ये सारी चीजें क्योंकि उनका वो तमिल टाइगर्स के जख्म उनके जो है वो हरे हैं, अभी वो भरे नहीं हैं। तो इसमें पाकिस्तान को बहुत फायदा उठाने की कोशिश करनी चाहिए, इसमें बहुत फायदे हो सकते हैं। आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है और करना चाहिए, बिल्कुल सही। और यकीनन माजी में बहुत यानी सार्क सतह पे नाकामी हुई, ओआईसी सतह पे नाकामी हुई, जब सुषमा स्वराज साहबा को वहां पे बुलवाया गया, तो ये सारी चीजें इसको अब गेन करने का टाइम है अगर पाकिस्तान ये समझता है। आते हैं नाज़रीन पाकिस्तान की खबर, और आपके लिए टेलीफोन लाइंस भी ओपन है। आप हमें फेसबुक पे भी देख सकते हैं, आप यूट्यूब चैनल जो अहले बैत टीवी का उस पर भी देख सकते हैं। तो कहीं से भी आप हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। मुझसे भाई, सुबह दोबारा काफी अरसे के बाद एक बार फिर एक दहशतगर्दी का हमला हुआ पाकिस्तान में, और ये बहुत ही सोचा समझा एक टारगेट चुना गया स्टॉक एक्सचेंज में, और 4 हमलावर जो बीएलए की उन्होंने कहा कि जिम्मेदारी भी कबूल कर ली गई। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह के इस
کے جو عزائم وہ لے کر آئے تھے وہ اس میں کامیاب نہیں ہوئے، اندر داخل ہونے میں کامیاب نہیں ہوئے، لیکن ہم ان لوگوں کو سلام پیش کرتے ہیں. 2 سیکورٹی گارڈز، ایک پولیس والا اس میں شہید ہوا، اور ایک سیکورٹی گارڈ تو 2 دن بعد اس کی ریٹائرمنٹ ہونے والی تھی، اور اس گھر پہ کیا بیت رہی ہوگی. تو یہ بہت ہی ایک ایسا ثانیہ ہے جس میں اب عوام کو دوبارہ سوچنا پڑے گا. اور پچھلے ہی دنوں جب ہمارے پرائم منسٹر صاحب جب ایک پالیسی بیان دے رہے تھے، اور دنیا بھر میں ہم یہ تاثر پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم وہ ہیں کہ جنہوں نے دہشت گردی کے خلاف جانیں جو ہے سویلین ہوں، فوجی ہوں، انہوں نے پیش کی ہیں. تو پھر ہمارا ہی پرائم منسٹر چاہے کوئی بھی ہو، وہ اگر اس کے زبان سے ایک دہشت گرد کو بہت ہی معزز انداز سے یا اس کی بہت ہی عزت تکریم کے ساتھ اس کو شہید قرار دے دیا جائے، تو آج وہ اس واقعے کی کیسے مذمت کر رہے ہیں. یہاں پر ایز اے پاکستانی مجھے اپنے پرائم منسٹر سے شکایت ہے. اگر وہ بلاول صاحب ہوتے، نواز شریف صاحب ہوتے یا عمران خان صاحب ہوتے، ایز اے پاکستانی پرائم منسٹر جس میں 1.25 لوگ دہشت گردی کی جنگ میں شہید ہو چکے، وہ ایک دہشت گرد کو جو نومینیٹڈ اور بالکل واضح ہے کہ اس نے جس طرح سے خون کی ندیاں بہائی ہر جگہ پہ، تو یہ اب ہم کیسے اپنے آپ کو دنیا میں جہاں پر ہم سفارتی یہ چھوٹے چھوٹے گیمز کی بات کر رہے ہیں، تو یہ جو ایک الزام لگایا جاتا ہے پرائم منسٹر کے اس بیان کو، وائس آف امریکہ ہو، بی بی سی ہو، سی این این ہو، ہر جگہ انہوں نے بتایا بھائی یہ اسامہ بن لادن کو انہوں نے تو بہت بڑا ایک ہیرو قرار دے رہے ہیں. تو کیا ہمیں تو بالکل ڈبل مائنڈڈ کر دیا ہے حکومت نے. جی دیکھیے، پاکستان کے اندر جو سیاسی معاملات ہیں وہ ہمیشہ سے جو ہے وہ ایک عجیب مخمصے کا شکار رہے ہیں، اور یہ انہی تمام چیزوں کی کڑیاں ہیں جو آپ کے سامنے ہیں کہ کبھی دہشت گرد کو شہید کہہ دیا جاتا ہے، کبھی جو ہے وہ کسی کی جانب اتنا جھکاؤ آ جاتا ہے جس کی کوئی حد نہیں، اور کبھی جو ہے وہ اس کے حکومت سے کھنچ جاتے ہیں. ابھی آپ آنے والے دنوں میں ایک بہت بڑی خوشخبری اور ایک ڈیولپمنٹ بھی دیکھیں گے کہ جو پاکستان کے اندر ایک زمانے میں تیل نکل رہا تھا اور وہاں پر جو ہے وہ ڈرلنگ کی جا رہی تھی سمندر کے اندر، اور بہت بڑے ذخائر تھے، پاکستان کی غربت دور ہو جاتی، پاکستان کا جو ہے وہ ایک وزارت خارجہ کے بھی ہاتھ کھل جاتے، وہ بھی ان کی خارجہ پالیسی انڈیپینڈنٹ ہو جاتی. اس میں جو ہے وہ بات اس وقت چھپائی گئی، مگر اب آیا ہو گئی کہ وہ عرب شہزادوں کی وجہ سے وہاں پر ڈرلنگ نہیں ہو سکی. مگر اب آنے والے دنوں میں چونکہ اب اپر ہینڈ ہے، پالیسی چینج ہو رہی ہے پاکستان میں، بلکہ انٹرنلی ہو چکی ہے، اعلان نہیں ہو رہا ہے. آپ دیکھیں گے کہ وہ ڈرلنگ چائنا کرے گا اور پاکستان میں جو ہے وہ پیٹرول نکل آئے گا. یہ تمام چیزیں بھی ہیں خوش آئندہ ہیں. اس کے لیے ہمیں سیاسی استحکام کی ضرورت ہے، ایک پیج پر آنے کی ضرورت ہے. ہمیں تنقید ضرور کریں، حکومت کی بھی کریں، حکومت اپوزیشن کی بھی کریں، مگر ان چیزوں میں جو پاکستان کو ہم لے کر آگے بڑھ سکیں، پاکستان کے حق میں ہو تو تنقید کریں. یہ نہیں کہ میں کام کرنے ہی نہیں دوں گا یا آپ مجھے کام کرنے ہی نہیں دیں گے، تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. تنقید جو ہو برائے اصلاح ہو، کہ اس میں اصلاح کی وجہ سے آپ تنقید کریں تو وہ موسٹ ویلکم. مگر پاکستان کے سیاسی جو ڈھانچہ ہے اس کی صورتحال بڑی ابتر ہے اور ہمیشہ سے ہے، اور اس وقت کچھ زیادہ ہی نظر آ رہی ہے. اس کو درست کرنے کی ضرورت ہے اور بہت تیزی کے ساتھ، کہ ہم معتبر سکتے. فوجیں جب لڑتی ہیں تو ان کو انٹرنل اندر سکون ہوگا تو سرحد آپ کی حفاظت میں رہے گی. جب فوج کی ضرورت اندر رہے گی، پیراملٹری فورسز کے دستوں کی، رینجرز کی ضرورت ہر وقت شہروں میں رہے گی، ناکے لگے رہیں گے، وہاں چیکنگ ہوتی رہے گی. آپ دیکھیں جیسے ہی ہندوستان کے اوپر پریشر آیا ہے، اس نے کیا کیا ہے کہ بلوچ لبریشن آرمی ہو، جو نام آ رہا ہے میں ان کے نام لے رہا ہوں، میں خود سے کسی پر الزام نہیں لگا رہا، میڈیا کے اندر 3 نام آ رہے ہیں اس وقت: بلوچ لبریشن آرمی، ایم کیو ایم لندن گروپ، اور تیسرا نام آ رہا ہے سندھی انتہا پسند، جو کہ پاکستان کے صریحت مخالف ہیں. ان کو ہندوستان نے جو ہے وہ ویل اکوپڈ کیا ہے کہ وہ حملوں کو تیز کریں. جیسے جیسے ہندوستان کے اوپر پریشر بڑھے گا، پاکستان کے اندر بلوچستان سے لے کے کراچی تک جو ہے وہ ناامنی پیدا کرنے کی وہ کوشش کریں گے. تو ہمیں سیاسی طور پر مستحکم ہونا ہوگا. جتنا ہم اندر مضبوط ہوں گے اتنی ہماری فوجیں ہماری سرحدوں کا خیال جو ہے وہ کامیابی کے ساتھ رکھ سکیں گی. اگر ہماری ضرورت ہمیشہ فوج کی شہروں میں رہے گی تو بھی سرحدوں کا حل کیا ہوگا یہ آپ کے سامنے ہے. ان تمام چیزوں کے اوپر، ان خطوط کے اوپر حکومت کو فی الفور کام کرنا چاہیے. بالکل صحیح، اور اس پہ سٹانس واضح ہونا چاہیے. اس میں ٹھیک ہے 1400 سال پہلے جو لوگ ہیں ان کو آپ کہہ سکتے ہیں، رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی کہتے ہیں، یزید کو ایون لوگ کہنے والے ہیں، لیکن یہاں پر آج اگر آپ ایک دہشت گردی کی جنگ لڑ رہے ہیں، آپ دنیا میں اپنا وہ امیج ختم کرنا چاہ رہے ہیں، اپنے آپ کو گرے لسٹوں سے باہر نکالنا چاہ رہے ہیں، تو پھر آپ کو اس میں ڈبل مائنڈ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اور کچھ ان کے وزیر کہہ رہے تھے جی سلپ آف ٹنگ ہے
लेकिन आज बिलावल साहब ने भी तकरीर की है, लगातार उन पे तनकीद हो रही है, और इमरान खान साहब से हम तवक्को करते थे कि इवन वो छोटी छोटी बातों पे ट्विटर जो है वो अपना यूज करते, ट्वीट करते हैं, और साथ उनके 2 टाइम के वजीर खारजा बैठे होते हुए जब वो तकरीर कर रहे थे, तो जब भी कोई गलती होती है, कोई सीनियर या कोई अपनी राय जरूर देता है, चिट में लिख के दे देता है तकरीर के दौरान कि खान साहब आपने ये कर दिया, लेकिन अब 72 घंटे हो चुके हैं, उनकी तरफ से कोई तरदीद का ना आना, ये एज ए अजीब है। पाकिस्तानी मुझे बहुत ज्यादा अफसोस हो रहा है कि वो कैसे कह सकते हैं कि एक दहशतगर्द जो है वो शहीद है। इसका मतलब वो जो माइंड सेट है उस किस्म को आप प्रमोट कर रहे हैं, यानी मारने तकरीर वाला दे भी रहे थे। शहीद है, मरने वाला भी शहीद है, तो ये लॉजिक जो है वो कामयाब नहीं होगी। आप 2 कश्तों की सवारी करके अपनी मंजिल नहीं पा सकते। अस्सलाम वालेकुम, देखिए कॉल इसमें लेते हैं, शुरू करते हैं। कॉलर है, अस्सलाम वालेकुम। जी मौला अली मदद इश्तियाक भट्ट साहब। जी मोती भाई, आपको मेरा अस्सलाम वालेकुम, या अस्सलाम मदद। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम सलाम मौला अली मदद। के वाक़े की पुरजोर मज़ामत करते हैं इन दहशतगर्दों के खिलाफ, जिसने भी जो भी इसमें शामिल है, अल्लाह किसको लानत है। लेकिन 2 सवाल मोती भाई आपसे मैं रखूंगा, जी क्योंकि मजलूम के हम साथी हैं। अगर हम हुसैनी है ना, तो फिर मजलूम का साथी बनना पड़ेगा। उसमें ये नहीं देखना पड़ेगा उसका मजहब क्या है, उसका मसलक क्या है, वो अमीर है, वो गरीब है, वो कहाँ रहता है, कहाँ नहीं रहता। अगर हुसैनी है तो फिर मजलूमी का साथ आपको देना पड़ेगा। पहले तो हम एक बार फिर शदीद अल्फाज में मज़ामत करते हैं दहशतगर्दों की, वो चाहे कश्मीर में हो, हिंदुस्तान में हो, पाकिस्तान में हो, कराची में हो, जहाँ भी है, किसी कोने में भी छुपा है, जालिम जालिम है, पैरोकार है, दहशतगर्द है, वो माफिया का पैरोकार है, ये हकीकत है। लेकिन मोसी भाई आपने 2-3 तंजीमों के नाम लिए, हमें भी पता है पाकिस्तान के अंदर समझ क्यों नहीं आती कि आखिर इन लोगों ने गन क्यों उठाई पाकिस्तान के अंदर रह के। मेरा एक सवाल है, क्या वजह है कि ये लोग पाकिस्तान के खिलाफ क्यों उठते हैं, क्या वजह है, क्यों रेजर पे हमला करते हैं, क्यों फौज पे हमला करते हैं, क्यों एजेंसियों पे हमला करते हैं, इसकी भी एक वजह होती है। बिल्कुल सही। तो इस पे भी बात कीजिए। हर कुछ लोगों की जाहिर सी बात है, फारूक भाई आप भी सुन रहे हैं, ओसी भाई मैं बड़ी तमल मजाजी से गुफ्तगू करता हूँ, अल्लाह करे कोई ऐसी गलत बात ना निकल जाए मुंह से, कि ये लोग आखिर हिंदुस्तान से तो नहीं आते ना। सही बात है, ये यहाँ से लोग होते हैं, यहाँ से बिकते हैं, पैसे लेते हैं, जो भी है, इनके पीछे अलाकार कौन है, सियासतदान है, कोई भी है, हमें नहीं पता कौन है, लेकिन इसी मुल्क में रह के ये इसी मुल्क का खाते, इसी पे भोंकते हैं। ये तो हकीकत बात है, ये दूसरे लोग नहीं आते। हाँ, इल्जाम लगे रहते हैं, इंडिया में कोई प्रोग्राम होता है तो वो कहते हैं जी पाकिस्तान की एम्बेसी वालों ने, एजेंसी वालों ने किया है, जी पाकिस्तान की आर्मी आ गई, पाकिस्तान में अगर कोई धमाका हुआ है तो हिंदुस्तान की आर्मी, तो ये होता रहता है। एक बात इस पे तो होगी, और ये 2 या 3 दिन से ये बात कर रही है मोसी भाई, क्योंकि मेरी नजर अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपके पीछे पीछे चलता इससे ये दुनिया की खबरों पे नजर होती है। ठीक है। जनरल रिटायर्ड शुएब साहब का एक प्रोग्राम आया, मैं पुरजोर शदीद अल्फाज में इसकी वजामत करता हूँ। एक कश्मीरी होने के नाते, कश्मीरी कौम का अदना सा गुलाम होने के नाते, उन्होंने जो ये अल्फाज इस्तेमाल किए ना फारूक भाई, ये बड़े घटिया अल्फाज है। और एक रिटायर्ड जनरल हो के ये अल्फाज अगर इस्तेमाल करे तो मुल्क के पाकिस्तान के अदारों को सोचना चाहिए। एक कर्नल है, रिटायर है, बुजुर्ग भी है, और ये घटिया अल्फाज इस्तेमाल किए उसने। मैंने पूरी उसकी वीडियो सुनी, मैं शदीद अल्फाज में इसकी वजामत करता हूँ। और हमारी जमात ने एक पुरजोर तरीके से एक वीडियो क्लिप जारी कर दिया। ये पाकिस्तानियों के लिए नहीं है, ये उन लोगों के लिए है कि जो कश्मीरियों को गद्दार कहते हैं। खुदारा कुछ शर्म करो। अगर तुम्हारे लोग वहां जाके हमारे जनाजों में झंडे लपेट के दफन करते हैं, आप मीडिया पे दिखाते हैं, तो खुदारा ये शर्म करो, ये अल्फाज अपने वापस लो आपके मीडिया के ऊपर। नेशनल मीडिया आपको सुन रहा है, आप रिटायर कर्नल भी हैं, बुजुर्ग भी हैं, और ये अल्फाज इस्तेमाल किए। अगर आपको आईना दिखाना है ना, तो फिर देख ले कि कश्मीरियों की औरतों से जो जुल्म किया था इन लोगों ने, क्या करे फारूक भाई, किसका रोए? पाकिस्तान की मजलूम कौम का रोना रोए, कश्मीर का रोना रोए। 49 मुल्कों में पाकिस्तान के किसी 16 मुल्कों ने इस पाकिस्तान को वोट नहीं दिया। आपकी खारजा पॉलिसी क्या है? आपकी एस्टेब्लिशमेंट क्या कर रही है? ठीक है भट्ट साहब, आप मुझे सुन पाएंगे? मुझे आप सुन पा रहे हैं भट्ट साहब? नहीं आती फारूक भाई, बड़े शर्म की बात है, लेकिन मैं एक कश्मीरी होने के नाते उसकी पुरजोर मज़ामत करता हूँ, और शदीद अल्फाज में हम करते रहेंगे जब तक वो आके ये अल्फाज अपने वापस नहीं लेता। हम पाकिस्तानी अवाम के खैर ख्वाह हैं और रहेंगे, ठीक है, इंशाअल्लाह रहेंगे। आपको हम
कई बार सबूत दे चुके हैं, लेकिन हमारी कौमियत के ऊपर, हमारी शनाख्त के ऊपर या हमें गद्दार का तगमा दिया जाए तो ये जुल्म है, ये जुल्म है। हम फिर आपके सामने रख देंगे वो बांग्लादेश का, आपके 95,000 फौजी किसने गिरफ्तार, हमने करवाए थे। तो ये अल्फाज बड़े गलत हैं। मैंने सोच समझ के बात किया। अगर किसी का कोई दिल दुखे तो मैं माफी चाहता हूँ, लेकिन मजलूम का साथी हूँ। वो बलोचिस्तान में है, कराची में है, पाकिस्तान के कोने में भी है। हम मजलूम के साथी जरूर रहेंगे, जालिम का साथ कभी नहीं देंगे। खुदा हाफिज। या बहुत शुक्रिया मौला अली मदद। बट साहब आप तक आवाज नहीं पहुंच रही। यकीनन जिन रिटायर्ड जज जर्नैल की आप बात कर रहे हैं, हमने वो देखा नहीं उन्होंने क्या कहा या किसे अगर गद्दार वाकई कहा तो ये गलत बात है। लेकिन एक चीज से मैं आपसे मुत्तफिक नहीं हूं कि यहाँ से लोग जाते हैं और वो वहां के शोधा को पाकिस्तानी परचम देते हैं और वो उसमें वो लपेटते हैं। तो भाई यहाँ से तो कोई, यानी यहाँ से मुराद पाकिस्तान से तो अब कोई कबूतर भी जाए तो वो रास्ते में पकड़ लेते हैं, खारदार तारे हैं। अब वो आना जाना 80s 90s वाला घुसपैठ और ये सारा मामला खत्म हो चुका भट्ट साहब। अब और ये कैसे हो सकता है कि एक शहीद है वो किसी भी फोर्सेस से लड़ता हुआ अपनी जान कुर्बान करता है और उसके लवाकिन में इतनी गैरत भी नहीं है या इतना भी हिम्मत नहीं है कि अपने शहीद का जो जस्ते खाकी है उसको कोई भी आए और कोई भी परचम अपना पहनवा दे। आपने अभी वो आपने देखा होगा हमारे जो अमजद साबरी शहीद जो हुए कराची में, तो आपको याद होगा एक तंजीम चाह रही थी कि उनके जनाजे को आप एक किस्म का वो अपने हाईजैक कर लें, अपने साए तले ले आए। तो वहां उनके भांजे ने खड़े हुए थे, भाई खुदा का नाम है छोड़ दो। तो आप इश्तियाक भट्ट साहब, आप उन कश्मीरों की भी तजलील कर रहे हैं कि जिनके अपने जाते हैं। आप उस चीज की कदर कीजिए कि जो लोग उस पाकिस्तानी परचम ने अपने आप को दफन करवाते हैं। इसमें आप भी अपना थोड़ा सा ज़हन को कुशादा कीजिए। उन लोगों की आप जो भी राय है उसका एहतराम करें, हम आपकी राय का एहतराम करते हैं। आप बेशक घंटा घंटा बात करें, लेकिन ऐसा कि वहां यहाँ से यानी पाकिस्तान से लोग जाते हैं और वो शोहदा अपनी जान देने को जो तैयार हैं, उनके वर्सा इतना बेबस हैं कि वो कहते हैं कि हाँ जी क्योंकि पाकिस्तान से आए तो लीजिए ये परचम, हम तैयार हैं। तो ऐसे उन शोहदा के खून की बेरुमती ना करें। जी मौसी भाई क्या कहेंगे? बिल्कुल सही है। थोड़ा सा इसको एक और निगाह से देखते हैं। इस हवाले से तो आपने बात मुकम्मल कर दी, इसमें कोई दो बात जो जायज है, जो कमियां हैं, नाकामियां हैं, वो तो मौसी भाई हम इसका इकरार कर चुके हैं। वो तो हम इसमें तो कोई दो राय है, वो आपने कर दी, वो आपने कर दी। अब इसका जो दूसरा पहलू है थोड़ा उसकी तरफ भी देख लें और नजरें हम वहां से ना चुराएं तो बेहतर है। कुछ देखें, पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त मजहबी तौर पे जो दो मुल्क हैं सिर्फ जो नजरियाती तौर पर मारिज वजूद में आए। एक पाकिस्तान जो कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, नजरियाती तौर पर एक इस्लामी तशख्खुस के तहत, इस्लामी आइडियोलॉजी के तहत बाकायदा आइडियल रियासत बनने के लिए वजूद में आया। अब वो जहां वहां कुछ और हो रहा है वो एक अलग बात है। पाकिस्तान का मंशूर ये कहता है कि वो एक आइडियल रियासत बनने के लिए, कि इस्लामी आइडियल रियासत कैसी होती है, इस मंशूर के तहत, इस फिक्र के तहत वो मारिज वजूद में आया। दूसरा इसराइल है जो कि यहूदियत के तहत मारिज वजूद में आया, क्योंकि ये प्रॉमिस लैंड है और उनको यहाँ पर आना ही खुदा ने अतिया दिया। ये दो मुल्क आपको मिलेंगे जो नजरियाती तौर पर बने हैं। अब आप आ जाते हैं पाकिस्तान के अंदर जिन पॉलिसीज की वजह से लोग हथियार उठा रहे हैं। जैसे इश्तियाक साहब ने कहा, बात बिल्कुल सही है। अब अच्छा, खाली सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, पूरी दुनिया के अंदर बिकने वाले होते हैं। मैं ये नहीं कह रहा जितने हथियार उठा रहे हैं सारे मजलूमीन हैं और उनके साथ ज्यादतियां हुई हैं और वो हथियार उठा रहे हैं, ऐसा भी नहीं है। बहुत सारे हर कौमों के अंदर बिकने वाले नासूर चोर उचक्के होते हैं जो अपनी ही मिल्लत का खून बहाते हैं, उनके ऊपर फायरिंग करते हैं, उनके ऊपर आग बरसाते हैं और चंद टिकों के एवज खयानत करते हैं। ये तारीख इस्लाम में भी और तारीख इंसानियत और बशरियत में भी हमेशा होता रहा है। मैं उनकी बात नहीं कर रहा, मगर हाँ कुछ एलिमेंट ऐसा है जिनको मजबूर कर दिया गया कि वो हथियार उठाएं और हम इसकी मजम्मत करते रहे। हम शिया मिसिंग पर्सन के हवाले से हजारा प्रोग्राम करते रहे कि भाई ये मिसिंग क्यों कर रहे हो, इस पॉलिसी से हमें इख्तिलाफ है, इसको अगर आप ठीक कर लें तो बहुत सारी चीजें दुरुस्त हो जाएंगी। थाने मौजूद हैं, कचहरियां मौजूद हैं, अदालतें मौजूद हैं। ये मिसिंग क्या होता है, ये कौन सा जंगल का कानून है, ये जो बात हकीकत है, हमें हकीकत करनी चाहिए। ना हमने किसी की साइड लेनी है, ना हमने किसी के ऊपर ज्यादती करनी है। जो हकीकत है वो हकीकत बात करनी है। मैंने ये हकीकत बात की है। अगर किसी को इसमें कोई प्रॉब्लम है तो आके मुझे टोक दे।
نہیں یہ بالکل حقیقت ہے، اور یہ 18 سے 25 سال کے جو لڑکے ہیں یا گلبھوشن ٹائپ جو بندہ ہے وہ تو ایک آئے گا، یا ہو سکتا ہے اب بھی کوئی درجن کے قریب لوگ ہوں یا 2 درجن ہوں، لیکن اکثریت جو استعمال ہو رہی ہے وہ تو وہی کے لوگ ہیں. تو اس میں وہ ریزن ضرور تلاش کرنے چاہیے کہ وہ کیا وجوہات ہے. اب میرا کوئی والد یا بھائی مسنگ ہو چکا ہے بغیر کسی وجہ کے، کئی سال جو ہیں وہ گھر نہیں پہنچ رہے بغیر کسی جرم کے، تو وہ میرے بیٹے کو یا بچے کو بہکانا بہت آسان ہوگا. تو اس قسم کی چیزیں، اور آپ اگر چند سرداروں سے اور چند وہاں کے جاگیرداروں سے آپ معاہدے کر لیں اور ان کو وزارتیں دے دیں، گورنر بنا دیں، مینگل گروپ، فلاں گروپ، بکتی گروپ، تو یہ عوام تک آپ کی ریچ نہیں ہے. تو چاہیے پاکستانی حکام کو کہ وہاں کے جو عوامی مسائل ہیں ان کو حل کریں. 70 سال میں وہاں خوشحالی کیا آئی ہے؟ 70 سال میں کیا کام ہوا ہے بلوچستان میں؟ بلوچستان کا جوان فوج میں کتنا ہے؟ بلوچستان کا جوان پولیس میں کتنا ہے؟ بلوچستان کا جوان وہاں سے سائنٹسٹ کتنے اب موسی بھائی وہاں پر ابھی پچھلے دنوں انٹرنیٹ کی آن لائن کلاسز نہ ملنے پہ وہاں کے طلباء احتجاج کر رہے تھے. ابھی پچھلے دنوں انٹرنیٹ کی سہولت نہیں ہے وہاں پر، آن لائن کلاسز کے لیے کوئی سہولیات نہیں ہے. تو پھر وہاں پر بچوں کا، لڑکوں کا کسی بھی لبریشن آرمی میں چلے جانا کوئی اچنبے کی بات نہیں. چیزوں کو دیکھنا پڑے گا، ایڈریس کرنا پڑے گا. یہ زرداری صاحب آئے اور کہہ دیا جی ہم معافی مانگتے ہیں سرکاری طور پہ، یا ہم یہ کہہ دیں گے وہ کہہ دیں گے، تو اس طرح محض زبانی کلامی کام نہیں ہو سکتے، پریکٹیکلی ہمیں چاہیے. ایک اور کالر ہے، پھر بات آگے جاری رکھیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق جی وعلیکم السلام مولا علی مدد. بٹ صاحب آپ تک آپ نے بات کی ہے، میرا حق بنتا ہے میں انشاءاللہ اس کا جواب دوں. جی بٹ صاحب میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہوتی ہے یا نہیں؟ بٹ صاحب میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے کہ نہیں ابھی پہنچ رہی؟ جی بالکل پہنچ رہی ہے. تو ساتھ ہی ساتھ بات ہو جائے تاکہ مجھے بعد میں نہ بات کرنی پڑے، آپ دوبارہ آپ نہ آنا پڑے. ایک منٹ، آپ کریں گے یا میں کروں؟ نہیں میرا پوائنٹ آپ کو سمجھ آ گیا نا سر، کہ جو یہاں سے اب کوئی نہیں جاتا. جی اب بات کیجیے، اب بات کیجیے، اب بات کیجیے. جی تو پہلے تو آپ کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ مجھے بات کرنے کا موقع دیتے ہیں. آپ کا حق بنتا ہے بھائی. غلطی کروں نا تو آپ میری رہنمائی کرتے ہیں اور لوگ بھی کرتے ہیں الحمدللہ. جی غلطی کا امکان انسان سے ہی ہوتا ہے. اس کو غلطی نہیں کہہ سکتے، اسے آپ اپنا پوائنٹ آف ویو کہہ سکتے ہیں بھائی. یہ غلطی کوئی ہم اس میں آپ کو، میں تو ایک نظر سے جنرل پرویز مشرف صاحب کو دونوں ہاتھوں سے سلوٹ کرتا ہوں، ٹھیک ہے، جنہوں نے ہماری ریاست کے اس پار یا اس پار یہ جو سسٹم تھا نا، یہ فاروق بھائی یہ حقیقت ہے، ماننا پڑے گا اس سسٹم کو اس نے ختم کیا. یہ لشکر فلاں، یہ لشکر فلاں ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھے. صحیح بات. آج بھی میرے شہر کوٹلی ریاست جموں کشمیر کے اندر لوگ موجود ہیں. صحیح ہے، جاتے تھے، کرتے تھے. یہ کس کی کوئی دو رائے نہیں ہے، کوئی دو رائے نہیں ہے. جاتے تھے، جاتے تھے، ضرورت نہیں ہے. بالکل سر. بات حقیقت ہے، اس پار ہوں یا اس پار ہوں پاکستان سے محبت کرتے ہیں. لیکن میرا مطلب کہنے کا یہ ہے کہ آج جن بندوں نے، جو بندے یہ کام کرتے ہیں موسی بھائی، آج ہمارے وہ جے کے ایل ایف کے پریزیڈنٹ ہیں، انہوں نے یہ پورا بیانیہ جاری کر دیا. انہوں نے جو الفاظ استعمال کیے، پاکستان کے کتنے مطالبے رکھ دیے کہ ہماری ایک ہی ریجمنٹ تھی جو انہوں نے دم کر دی، واپس کرو ہمیں، ہمارے یہ حقوق واپس کرو. آپ کے جرنیل یہ بکواس کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں. بٹ صاحب آپ نے بہت وسیع بات کر دی نا. بٹ صاحب میری آواز آپ سن رہے ہیں سر؟ بٹ صاحب میرا پوائنٹ یہ تھا بٹ صاحب میری بات تو آپ سن لیں، بات تو سن لیں بھائی صاحب. میرا سر یہ پوائنٹ یہ تھا، جو آپ بالکل، جو آپ کے ساتھ ناانصافیاں ہیں آپ اس کو حق بجانے پر، لیکن میرا فقط یہ پوائنٹ تھا کہ جو لوگ وہاں پر پاکستانی پرچم میں دفن کروا رہے اپنے آپ کو، ان کی توہین نہ کیجیے اپنے پوائنٹ آف ویو کو اپنا اوپر کرنے کے لیے. بس یہ پوائنٹ ہے، یہ پوائنٹ ہے. ان کی قدر کیجیے، ان کا آپ بھی احترام کیجیے. جیسے آپ یہاں پر آ کے اتنی بات کرتے ہیں، آپ سب کچھ کہہ سکتے ہیں. جی گورنمنٹ آف پاکستان یا اسٹیبلشمنٹ کے سامنے ہم نے یہ رکھ دیا ہے جی کہ ریاست جموں کشمیر 84,471 مربع میل بشمول بلقیس بلتستان ہے. جی تو گورنمنٹ آف پاکستان اس کو کیوں نہیں مانتی؟ سر وہ آپ کا بالکل بجا ہوگا، آپ کے جو بھی مطالبے ہیں بجا ہوں گے. میں اس کشمیری کی بات کر رہا ہوں سر. پاکستان کا تو ابھی ہم کراچی کا یا بلوچوں کا رونا وہی رو رہے ہیں نا سر. ہم اپنی غلطیوں کا اظہار کرنے کا، اقرار کرنے کی ہمت رکھتے ہیں بھائی. ہم سے جبرن کوئی چیز سونپی جائے تو پھر آپ کیا کر سکتے ہیں؟ مجھے جبرن آپ پہ تھوپی جا سکتے ہیں، لیکن جبرن کوئی چیز مسلط کر دی جائے تو آپ کیا کریں؟ لیکن سر شہید پہ کوئی مسلط نہیں ہو سکتا.
भाई हो गया ना, आप देखे ना ये एक्ट 74 सर 74 एक्ट ये तो अभी बट साहब मैं शहीद की बात कर रहा हूँ सर, उस पॉइंट पे रहिए। शहीद के जस्से खाकी को कोई अपना परचम पहना सकता है सर? नहीं, आपने वो शहीद की बात, वो जुमला मुझे खटकता है सर, वो जुमला मैं कबूल नहीं करूंगा कि आप कहें। मुझे ये जवाब दें जी, अगर उस पार कोई कश्मीरी फौज में है, जैसे फौज में है या पुलिस में है, अगर उसको हिंदुस्तान के परचम में अगर लपेट के दफन कर दिया जाए तो 100 बिस्मिल्लाह भाई, क्यों, क्या वो हक नहीं बनता? यही बात है ना, बात यही है ना सर, अपनी मर्जी से वो हो रहा होगा ना, अपनी मर्जी से। बट साहब मेरा पॉइंट ये है, जिसकी जो मर्जी है उसका एहतराम किया जाए, दैट्स इट। बट साहब एहतराम किया जाए, कोई इंडियन परचम में आ रहा है, एहतराम करें जी। वहाँ जो उनकी पुलिस है, वहाँ कश्मीरी काम करते हैं नहीं करते हैं? बेशक करते हैं, नहीं होते, क्यों नहीं होते? वो जैसे राजौरी है, जम्मू है, कश्मीरी लोग हैं, वो उसमें काम करते हैं, वो शहीद होते हैं। अगर वो हिंदुस्तान का कब्जा है, अगर हिंदुस्तान के परचम में चले जाए तो क्या करें हम? तो यानी बट साहब अभी पाकिस्तान का वहां पे कब्जा तो नहीं है, पाकिस्तान के परचम में वहां पे जाना और इंडिया के परचम में जाना आपके लिए एक बराबर है? अच्छा, मैं आपको बताऊं, हम जो पाकिस्तान के जेरे कंट्रोल है, कोई एक बंदा यहाँ हिंदुस्तान का परचम लहरा के दिखाए मुझे। मैं आपको लहरवा दूंगा, आप बेशक आप जाएं जहां पे भी, हम आपके साथ होंगे। बट साहब मैं आपके साथ होऊंगा, कम से कम मैं आवाज बुलंद करूंगा कि इश्तियाक भट्ट साहब जो है वो अपने किसी अजीज को इंडियन परचम में दफन करना चाहते थे और ज्यादती हुई है। हम खड़े होंगे सर भट्ट साहब आपके लिए। ठीक है, मैं भट्ट साहब मैं गुजारिश करूंगा, भट्ट साहब थोड़ा इंसाफ आप भी कीजिए। भट्ट साहब वो मुसी भाई की बात टीवी से सुनिए, टीवी से सुनिए। भट्ट साहब मौका खुला है सर, आपको मौका खोला है, पर सारी एक लाठी से सबको ना हक देना भाई। जी मुसी भाई। भट्ट साहब मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा। आप जानते हैं कि मेरा जो खानदान है वो हिंदुस्तानी कश्मीर से माइग्रेटेड है, और जितना कश्मीर से ताल्लुक है उतना पाकिस्तान से। मेरे बाप ने 2 जंगे पाकिस्तान के लिए लड़ी, रिटायर्ड फौजी का बेटा हूँ। पाकिस्तान से भी उतनी मोहब्बत है, उधर से भी मेरा रिश्ता है। मैं कभी ज्यादती नहीं करूंगा, बैलेंस बात करूंगा। कश्मीर बिल्कुल सही बात है, कश्मीर की आवाज तो यही है कि उसकी इकाई रहे, कश्मीर कश्मीरियों का है। मगर हकीकत की निगाह से अगर इश्तियाक भाई देखें तो इस वक्त कश्मीर के अंदर कश्मीरियों की सोच में डिवीजन है। बास कश्मीरी हलके हिंदुस्तान के साथ रहने को तरजीह देते हैं, बास कश्मीरी हलके पाकिस्तान के साथ रहने को तरजीह देते हैं, बास कश्मीरी हलके जो है वो इंडिपेंडेंट बात करते हैं, जो आप बात कर रहे हैं। कश्मीरी अपनी एक जगह पर कहां है आप जानते हैं, वहां मेरे ताल्लुकात को भी जानते हैं। आप कहेंगे मैं आपको उसी जगह से, एक खानदान के अंदर से 10 तरह के लोग आपको मैं दे सकता हूं जो हिंदुस्तान की भी हिमायत करेंगे, पाकिस्तान की भी करेंगे, इंडिपेंडेंट भी रहेंगे। मसला कश्मीरियों के हमारे साथ है, हम एक जगह पे नहीं है क्योंकि हमारे पास जुल्म हो रहा है, हमारी खिचड़ी बन चुकी है। कश्मीर शैलिंग होती है, मुजफ्फराबाद में हो या बडगाम में हो, मरता कश्मीरी है। बेशक। और इसमें देखिए एक इंडिपेंडेंट या जो एक इंसानियत पसंद जो भी इंसान होगा ना, जिसके अंदर खुदा खौफी होगी, वो जरूर हक के साथ रहेगा। और इसमें अब ये नहीं है कि अब हमारे पास एक अब गन मिली है, हम इल्जाम तराशी कर रहे हैं। अब हम बलोचों की बात कर रहे हैं, हम अपनी गलतियों की बात कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि हम और भी कोई अपने अजायम जो हैं उसके ऊपर थोप दें, तो ये गलत बात है। जो गलत एक जायज तनकीद बनती है वो जायज तनकीद करें, उसके अलावा फिर जो नहीं है उसमें हकीकत नहीं है। अब भाई वहां पे कोई कबूतर भी नहीं जा सकता, तो अब हम कैसे मान ले कि भाई यहां से लोग जाके और वहां पे परचम देते हैं? ये बात बिल्कुल गलत है। एक कॉल ले लूं सर, उसके बाद फिर ये मामला आगे बढ़ाएंगे। अस्सलाम वालेकुम। कॉलर ड्रॉप हो गए। तो वाकई ये बात सच है जी, बलोचिस्तान में ये इस्तराब जो है नौजवानों को वर्गलाना बहुत आसान है, तो इसके लिए लॉन्ग टर्म जो काम होना चाहिए, एक तो ये है, और दूसरा फिर जो लोग हैं जी जी सबसे पहले मिसिंग करना छोड़ दें आप। सबसे पहले जो आप मिसिंग करते हैं ना, ये पॉलिसी खत्म कर दें। ये कोई तरीका नहीं है, इससे इस्तराब पैदा होता है, इससे बगावत के जो जज्बात हैं वो जन्म लेते हैं। आपके पास क्या थाने नहीं है, आपके पास अदालतें नहीं है, आपके पास है ना, जुडिशरी है ना, उसको ठीक करें ना। आप ये क्यों कहते हैं कि जजेस मुल्जिमान को छोड़ देते हैं, जजेस मुल्जिमान छोड़ देते हैं? आप जजों को फारिग करें, आप एक सिस्टम नाफिज करें ना, या फिर अदालत बंद करें। अदालत के ऊपर जो ये तराजू लगाया हुआ है, हाँ,
تو یہ بندے غیب کرنا بند کر رہے ہیں، شیعہ مسنگ اور فلاں مسنگ اور فلاں مسنگ، اس سے بغاوت کے جذبات جنم لے. جس کا بچہ غائب ہو جائے 3 سال سے، اس کی ماں نہ دیکھے، بستر پہ ایڑیاں رگڑ کے مر جائے، وہ کیا زندہ باد کہے گی؟ بات اصول کی کریں، ان چیزوں کو چینج کریں. پاکستان کا ہر پاکستانی آپ کے ساتھ ہے، کاندھے سے کاندھا ملائے ہوئے. اتنے یہ تمام چیزیں ناانصافیاں ہونے کے باوجود بھی پاکستان زندہ باد کہہ رہا ہے. اس نے پاکستان بنایا ہے، اس کے باپ دادا پاکستان پہ قربان ہوتے ہوئے آئے ہیں، پاکستان کا مخالف نہیں ہے. پالیسیاں ٹھیک ہونی چاہیے. یہ پالیسیاں جنرل محمد ضیاء الحق کے بعد سے پاکستان کے اندر ظالمانہ نافذ کی گئی ہیں. ہم پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کے اوپر خدا را نظر ثانی کریں. آپ کا ایک بہت بڑا طبقہ ٹیلنٹ پڑھا لکھا باہر جاتا ہے، جو بچ جاتے ہیں وہ آپ کے خلاف اسلحہ اٹھاتے ہیں. اس دروازے کو بند کریں آپ. بالکل صحیح جی. ایک اور کالر ہے. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم بھیا، شفیق بول رہا ہوں بانلی سے. جی شفیق صاحب. ابھی آج میں کشمیر کا بارے میں بولے گا. ہاں جی ضرور. تو بنگلہ دیش کا ہوں. ٹھیک ہے. میں آپ کا پاکستانی فیمس آدمی کا نام بول رہا ہوں. جنرل عبدالحمی خان، لیفٹیننٹ جنرل ASGMAP زیادہ، لیفٹیننٹ جنرل امیر عبداللہ خان نیازی، میجر جنرل راو فورمان علی، لیفٹیننٹ جنرل ٹکا خان، میجر جنرل خاتم حسین رجا. جلدی جلدی بھائی شفیق بھائی. جی. راو فورمان مطلب خلیق، یہ پاکستان کا آدمی ہے. میں آزاد کشمیر کا ریسٹورینٹ میں کام کیا، میرا باس بھی ریسٹورینٹ ہے. وہ گوڈ سے بولتے ہیں ہم کشمیری ہے. یہ جو انڈیا کا سائڈ میں جو کشمیر ہے نا، یہ تو پاکستان کا ساتھ نہیں پڑے گا، یہ انڈیا کو چھوڑنا ہی پڑے گا. مگر میں یہ بول رہا ہوں جو پاکستان کو ساتھ جائے تو کشمیری بولے گا، وی آر ون کنٹری کشمیری. تو یہ نہیں. ٹھیک ہے سر، آ گیا آپ کا پوائنٹ، آ گیا. ان کو چھوڑنا پڑے گا. اور جیسے بھائی اب تو ایون آپ نے بنگلہ دیش بھی یاد دلا دیا، تو اس پر بھی ہم بات کرتے ہیں کہ بھائی اس میں ہمارے سیاستدانوں کی، ہمارے اس وقت کی جو تھنک ٹینکس تھے، ان کی غلطی تھی کہ بنگلہ دیش میں سب اچھا نہیں تھا، اور اس سے سبق لیتے ہوئے ہمیں بلوچستان کے حالات کو ٹھیک کرنا چاہیے. اور ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون کہاں سے ہمارے ساتھ؟ جی کیا نام ہے؟ میں فاروق صاحب سے بات کر رہا ہوں. جی آپ لائیو آ چکے ہیں، آپ بات کر رہے ہیں بھائی. بات کروں؟ جی کیجیے. ہیلو کیجیے سر، کیجیے. آپ لائیو بات کر رہے ہیں ہمارے ساتھ، بات کیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں فاروق صاحب سے بات کر رہا ہوں. میں جی اللہ اکبر. تو میں فاروق صاحب سر بات آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ بالکل سر، اسی لیے تو میں آپ کا جواب دے رہا ہوں سر. آپ میری بات سن لیں. آپ علیحدہ بول رہے ہیں فاروق صاحب، علیحدہ بول رہے ہیں. اب آپ ٹی وی سے نہ دیکھیں بھائی. اب مجھے 40 سیکنڈ ہو گئے آپ کو یہی سمجھاتے ہوئے. اب بات کیجیے پلیز. ہیلو. اوہو، یہ تو ہم کشمیر کا مسئلہ کیسے حل کریں گے جب ہم کال کرنے کے لیے ہم اپنے آپ کو یہ سر یہ کیا معاملہ ہے؟ موسیٰ بھائی بولیے سر، آپ کے 10 منٹ رہ گئے، آپ نے جانا ہے. میں تو بات میں کر لوں گا کچھ یہ جو. جی دیکھیں اصول کی بات یہ ہے، یہ جو نعرہ ہے کہ جی پوری کشمیر کی اکائی کو سالم رہنا چاہیے، گلگت بلتستان کی کیٹو کی چوٹیوں سے لے کر اور لداخ اور جو ہے وہ سیاچن کے پہاڑوں کو لیتے ہوئے سری نگر تک جو ہے وہ پورا کشمیر ہے. تاریخی اس کی جغرافیائی حیثیت ہے، مگر یہ اپنی جگہ پر ہے. اب آ جاتے ہیں زمینی حقائق کے اوپر. اب نہ آپ کے پاس فوج ہے، نہ آپ کے پاس توپے ہیں، نہ آپ کے پاس لڑاکا طیارے ہیں، نہ آپ کی اپنی کہیں پر حکومت ہے. آدھا حصہ پاکستان کے پاس ہے، آدھا ہندوستان کے پاس ہے، کچھ چائنا کے پاس ہے. تینوں طاقتیں ایٹمی ہیں. اب آپ بتائیں، آپ جو یہ آواز لگا رہے ہیں کہ جی اس کو انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے، تو یہ کس طرح سے ہوگا؟ یا تو پھر مولا جب امام زمان اسلام آئیں گے اور مظلوموں کو حق دیں گے تو اس وقت تو ممکن ہے، مگر اس وقت کی جو دنیا ہے جس کی لاٹھی اس کی بھینس، تو یہاں تو یہ ممکن نہیں ہے. یہاں تو آپ کو کسی نہ کسی ایک طاقت کا سہارا لے کر اور کشمیر کی آزادی کی بات کرنی ہوگی، چاہے آپ کا پاسپورٹ چائنیز ہو جائے یا آپ کا پاسپورٹ جیسے آج ہندوستانی ہے، بعض جگہ پاکستانی ہے، تو یہ تو کرنا پڑے گا. آپ جو اکائی کی بات کر رہے ہیں، اکائی ہوتی بھی پوری ایک جگہ پر آزاد ہوتا ہوا مجھے نظر نہیں آتا، کیونکہ تینوں ایٹامک طاقتیں ہیں. اور کشمیریوں کے احتجاجات سے اگر مسئلہ حل ہو رہا ہوتا، جانے دینے سے حل ہو رہا ہوتا، تو 70 سالوں سے قبرستان نہ بھر رہے ہوتے. زمینی حقائق کچھ اور ہیں، ان کو بھی ملوز خاطر رکھنا چاہیے. میں انکار نہیں کر رہا ہوں، کسی کی دل آزاری نہیں کر رہا ہوں، حقائق بیان کر رہا ہوں کہ بھائی اس طرح ابھی آپ نے 1,00,000 لوگ مرے، 10 لاکھ اور مر جائیں گے، مسئلہ نہیں. یہ دنیا ڈنڈے سے چل رہی ہے اس وقت، جس کی لاٹھی اس کی بھینس.
जो ताकतवर है वो आ जाता है। चाइना ने अपनी सुपरमेसी साबित कर दी, सब पीछे हट गए। अगर चाइना के पास आज कुछ नहीं होता तो उनको जो है वो ये काकरोच खाने पर मजबूर किसने किया था? जब उनके पास कुछ नहीं था, उनके साथ जुल्म हुआ था। तो इन चीजों को समझना चाहिए। सही है जी। कॉलर हमारे साथ, अस्सलाम वालेकुम। मेहरबानी। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। प्रोग्राम शुरू है, मैं सुन रहा हूँ बातें आपकी। जनाब, मैं ये इन्होंने अभी एक बात की कि जो तीनों ताकतें हैं तो इनके पास कुछ भी नहीं है, लेकिन एक खुदा की जात है, वो मजलूम के साथ हमेशा होती है। बेशक। और जब फैसला अगर आसमान से लिखा हुआ आ जाएगा, ये जो कोरोना आया है, ये जो कोरोना आया है, ये उस आसमानी ताकत ने भेजा है। सही। अब वो काबिल है कि जो लोग इस चीजों पे काबिल होकर बैठे हुए हैं और जो जुल्म की दास्तां रकम करते जा रहे हैं, बावजूद देखते भी समझते भी है, फिर भी वो बाज नहीं आते, अपने आप को नहीं रोकते। फिर उसका फैसला आप देखें, हो सकता है करीब आ जाए। और ये जो चाइना के हालात जो पैदा कर दिए खुदा ताला ने, ये भी समझो कि एक गैबी अल्लाह ताला की तरफ से मदद है कि चाइना को ये नहीं कि किसी ने फोर्स किया कि जाओ इंडिया के साथ जंग करो। ठीक। ये जुल्म कर रहा है, चाहे कश्मीरियों के ऊपर या आए दिन लोगों के साथ। सही है, जो कर रहा था, सही है। तरीका खुदा ताला ही कोई ना कोई वैसे समान पाएगा। दूसरा, आप देखें कि आप अपने मुल्क की तरफ आ जाए, हो सकता है उसने एहतरामन ये शहीद का लफ्ज कह दिया या उसके मुंह से निकल गया या तो तरदीद करें ना मेरे भाई, तो तरदीद करें ना। इतना टाइम हो गया, 72 घंटे हो गए, तरदीद नहीं हो रही। जो शाया दी है उसमें इन्होंने कहा कि मेरे अलावा कोई चॉइस नहीं है। तो आज ये बंदा बैठा हुआ था और बंदा भी बड़ा सीनियर, इकबाल जो है ना, अपना अल्लामा इकबाल का पोतरा। ठीक है सर। इकबाल वो कह रहा था, मैं वहां था, मैं हल्फिया कहता हूं। ऐसी कोई बात नहीं की। ठीक है अहमद साहब, ठीक है, बहुत शुक्रिया सर। हमारे साथ डॉक्टर इम्तियाज तुराबी साहब हैं टेलीफोन लाइन पे, ब्रेडफोर्ड से, सीनियर तजियाकार हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फारूक साहब जी मेहरबानी डॉक्टर साहब। प्रोग्राम हो गया आपका? नहीं, मैंने बस वही बात कि इस मौसम में फिर ऐसी बातें हो ही जाती है। जी डॉक्टर साहब, क्या फरमाएंगे, कोई रहनुमाई कीजिए, कौन शहीद है, कौन गाजी है? जी माशाल्लाह, मुफ्ती साहब भी बहुत ही मुतल्लिल गुफ्तगू कर रहे हैं माशाल्लाह। जी जी। ये करना है कि जैसा कि मुफ्ती साहब ने भी कहा जी कि इस वक्त कश्मीर का मसला जो है वो 3 ताकतों के दरमियान में आगे फंस गया है। ठीक है। और सोल्यूशन कोई दिखाई नहीं दे रहा। जी देखिए, हर फरीक जो है उसकी अपनी अपनी यहाँ पे स्टैंड पॉइंट है। सही है। इंडिया का अपना है, पाकिस्तान का अपना है और चाइना का अपना है। सही। अच्छा, कश्मीर जो है, लद्दाख और उसके साथ जितनी भी वो बेल्ट है, उस पर चीन का तसल्लुत आ गया, ऑलमोस्ट आ गया। जी। अब इधर हमें कहा जा रहा है कि जी पाकिस्तान ने आजाद कश्मीर वाला किया हुआ है और मकबूजा कश्मीर है। लेकिन कश्मीर जो है, ये जब तक अपनी उनकी नहीं आती कोई मूवमेंट, जी, इनहेरिट मूवमेंट नहीं आती, तब तक उनके लिए कुछ नहीं होगा। कोई कहे कि पाकिस्तान उनके लिए लड़े या पाकिस्तान एक न्यूक्लियर मतलब ताकत है तो ये अपना रसूख इस्तेमाल करे। नो, वी कैन नॉट, आई वोंट बी एबल टू। सही। अगर करना होता तो अब तक कर लेते, लेकिन जो अक्ल है, जो विजडम है इस वक्त, उसका तकाजा है कि इसको इसी तरीके से सफारती तरीके से आगे बढ़ाया जाए। ठीक है। और ये सफारती तरीका ये है, एक कदम आगे बढ़ो, 4 कदम पीछे आ जाओ। और ये वही है, कहीं नहीं गया इशू एग्जिस्ट करता है, लेकिन ये मूव नहीं हो रहा, फर्दर आगे की तरफ नहीं जा रहा। सही है। अब होता क्या है कि उनको गोलियां लगती हैं और वो आगे से पत्थर मारते हैं। जब तक उनके यहाँ कोई ऐसी ताकत नहीं पहुंचती, उनको स्ट्रांग नहीं किया जाता, उनकी अपने अंदर से कोई ऐसी ताकत नहीं उभरती तो वो डिफेंड कर सके। इस तरह से पत्थरों से डिफेंड करने से कोई मूवमेंट बनेगी नहीं। 6 बंदे मार दिए, 10 बंदे मार दिए, तो ये लॉन्ग टर्म तारीख होगी, जल्दी से इसका कोई
حل نہیں آتا. ٹھیک ہے. جہاں تک رہ گئی بات انٹرنیشنل اداروں کی، وہ آپ کے سامنے ہے. وہ اس وقت گنڈوں کا گنڈا دوست ہے. ٹھیک ہے. انڈیا بہت بڑا گنڈا ہے، امریکہ بہت بڑا گنڈا ہے. ادارے جو ہیں وہ ان کے بالکل ہی متی ہیں. ادارے جو ہے وہ سمپلی کہہ دیں گے کہ ہم اس کی بڑی مذمت کرتے ہیں. مذمت کرنے سے کیا ہوتا ہے؟ حل کرو. جو آبجیکٹیوٹی کی اس ادارے کے مارد وجود میں آنے کی، اس آبجیکٹیوٹی کو کس نے آج تک اپلائی کیا؟ صحیح. ادارہ جو ہے وہ اپنی آبجیکٹیوٹی پوری نہیں کر سکا. اب ہر کوئی اس آس میں ہے کہ یہ فلیش پوائنٹ ہے، یہ فلیش پوائنٹ بنتا کب ہے؟ بنتا کب ہے؟ تو یہ بنے گا تب جب وہ کشمیری خود اٹھیں گے. ٹھیک ہے. کشمیریوں کے 8 بندے مر گئے، 10 بندے مر گئے، اور ایک پوائنٹ آف ویو ہوگا. اسٹرگل کی بات ہے. صحیح ہے، صحیح ہے. اور اس کے بعد جیسے ہی ابھی ہماری جوڈیشری کی بات ہو رہی تھی، جی جی، ارے یار کس جوڈیشری کی بات کرتے ہو؟ جوڈیشری بھی فیل، پارلیمنٹ بھی فیل، سینٹ بھی فیل، پروونشل بھی فیل، سب کچھ سسٹم جو ہے وہ بالکل اسٹیگنیٹ ہو کے رہ گیا پاکستان کا. صحیح. لیکن ڈاکٹر صاحب وہ کہا جا رہا ہے کہ ابھی پریشان نہ ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا. ابھی 3 سال پڑے ہوئے ہیں. دیکھیے جی 2 سال میں کچھ دکھائی نہیں دیا. آنیسٹ ٹو مائی گاڈ. ٹھیک ہے. میں بہت ہی زیادہ آپٹمسٹک تھا عمران خان سے. بالکل صحیح. لیکن عمران خان نے جتنا ڈس اپوائنٹ کیا ہے ٹام کو، ایک اکیلا عمران خان، یعنی مجھے صرف آپ یہ بتا دیجیے، یہ تو بڑے بہت ہی اچھے براڈ کاسٹرز بیٹھے ہوئے ماشاء اللہ، مجھے یہ بتا دیں جہانگیر ترین نے کیا کچھ نہیں کیا، ہر جائز اور ناجائز پی ٹی آئی کے لیے. صحیح صحیح. اس کو کیوں اجازت دی گئی ناجائز کرنے کی؟ جی ہاں. اور جب اس نے کر دیا تو یہ کیا اس کا کوئی پال بھی ٹیڑھا کر سکا؟ نہیں. اور اگر نہیں کیا تو کیا حق ادا کیا عوام کا؟ بس اتنا سوال ہے. بالکل صحیح. کیا انہوں نے جس طرح سے لوٹا پاکستان کو خسرو مختار نے اور جہانگیر ترین نے، آج تک وہ کہاں گیا؟ میں لٹکا دوں گا. کہاں لٹکا دو؟ کھوٹی میں لٹکا دو گے؟ ہینگر میں ڈال کے کوٹ اندر رکھ دو گے الماری میں؟ کیا کیا تم نے آج تک؟ صحیح. کچھ نہیں کیا. چلیں کچھ نہیں ہوا. چلیں ڈاکٹر صاحب انشاءاللہ مکمل آپ کے ساتھ پروگرام کرتے ہیں کسی دن. میں دوبارہ رابطہ کروں گا، اور اگر انٹرنیٹ کا آپ کا مسئلہ حل ہو گیا تو پورا اس پہ 2 سالہ پرفارمنس پہ مکمل پروگرام کرتے ہیں کسی دن. ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ. تھینک یو جی. انشاءاللہ جناب ڈاکٹر امتیاز ترابی صاحب ہمارے ساتھ تھے، سینئر ہوسٹ بھی ہیں، تجزیہ کار بھی ہیں. موسی بھائی کیا کہیں گے سر؟ بالکل، صرف ایک پوائنٹ اس کے اوپر بات کرتا ہوا میں جاؤں گا. ابھی جیسے احمد صاحب نے ان سے پہلے کہا، اور جو ہے وہ اس کے اندر اللہ کی امداد آنے کا، میں دوبارہ اس کو اپنے ناظرین کی خدمت میں پیش کر دوں. میں نے پہلے ہی احمد صاحب کے بات کرنے سے پہلے ہی خدا کی امداد کی طرف اشارہ کیا تھا کہ امام زمانہ روحی و ارمان الفدات ضرور بے ضرور تشریف لائیں گے اور انصاف سے دنیا کو پر کر دیں گے. اس صورت میں تو یہ تمام چیزیں سمجھ میں آ جاتی ہیں، مگر آج کی جو دنیا ہے جو غنڈہ گردی کی نظر ہوئی بھی ہے، اور اس میں یہ چیز اتنی آسانی سے نظر نہیں آتی کہ آپ کی امنگوں کے مطابق، آپ کی ڈیمانڈ کے مطابق فلسطینیوں کو بھی جو ہے وہ ہرے ہرے سبز باغ دے دیے جائیں، اور کشمیر کو بھی. اس میں آپ نے گنڈے کے سامنے دوسرے گنڈے سے ہاتھ ملانا ہی پڑے گا، اس کے بغیر یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. دوسری بات جو انہوں نے کی عمران خان صاحب والی کی ڈس اپوائنٹ کیا، بالکل صحیح ہے. میں کل تک اس کے اوپر سوء ظن رکھنے کا قائل نہیں تھا. میں کہتا تھا ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے وہ اکیلا بہت اچھی کوشش کرتا ہو، چاہتا ہو، مگر لوگ جو دوسری پارٹیوں سے آئے ہیں وہ اس کو کام نہ کرنے دے رہے ہوں. مگر جب سے انہوں نے اسامہ بن لادن جیسے جو ہے وہ ایک دہشت گرد کو انہوں نے ایک شہید کا لقب دیا ہے. عمران خان صاحب، آپ نے ہمارے زخموں پہ نمک چھڑکا ہے. ہم نے لاکھ سوا لاکھ قربانیاں دی ہیں، جس میں سے 27,000 صرف شیعہ مارے گئے ہیں، جس میں سے صرف کراچی سے 4,500 جوان لڑکے مارے گئے ہیں. آپ نے ہمارے زخموں کے اوپر نمک پاشی کی، اور 72 گھنٹے گزرنے کے باوجود بھی آپ نے نہ اپنے الفاظ واپس لیے نہ قوم سے معافی مانگی ہے. اس کے ساتھ ہی میں اس وقت فاروق بھائی اجازت چاہوں گا، اور انشاءاللہ کل جو ہے وہ 4 بجے دی فوکس کے ساتھ حاضر ہوں گا. سلامت رہیے موسی بھائی، سلامت رہیے. بہت شکریہ آپ کا. اور ناظرین، میرا آپ کا ساتھ ابھی 7 بجے تک ہے، اور یقیناً
پھر اس کی وجوہات بھی ہم تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں. عمران خان صاحب نے یہ جو بات کی تھی پھر بات یاد آ جاتی ہے مولانا سمیع الحق صاحب کے جو مدرسے کو اتنے پیسے دیے کہ گو کے کہا گیا جی ہم ان کو قومی دھارے میں لانا چاہ رہے ہیں, لیکن یہ ماننے پر ہم مجبور ہو جاتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں عمران خان صاحب جو ہیں وہ ایک ایسے دھڑے کو بھی یا ان کی گڈ بکس میں ضرور رہنا چاہ رہے ہیں کہ جو دہشت گردی میں یا تو ملوث رہے ہیں یا پروموٹ کرتے رہے ہیں. تو ایسے لوگوں کی بھی گڈ بکس میں رہنا اور عام پاکستانیوں کی یا جو مظلوم ہیں ان کے لیے بھی آپ مسیحا بننے کی کوشش کریں گے تو یہ دونوں چیزیں نہیں ہو سکتی. اور اتنے گھنٹوں کے بعد بھی اگر خان صاحب کی کوئی تردید نہیں آئی ہے یا وضاحت نہیں آئی ہے احترامن کا ہے یا غیر احترامن کا ہے یا کیسے کا ہے, تو یہ چھوٹی سی بات نہیں ہے, یہ بہت بڑی بات ہے. اس پہ ورلڈ میڈیا جو ہے اس پر بات کر رہا ہے, آپ کے اپوزیشن جماعتیں اس پر نکتہ چینی آپ پہ کر رہی ہیں, تو اس کو آرام سے ٹال دینا یا اگنور کر دینا کیونکہ یہ پالیسی کو آپ کی یہ اس کی نشاندہی کرتا ہے. یہ آسان چیز نہیں ہے جس کو آپ پہلو تہی کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق بھائی, معذرت کے ساتھ یاد ہے اسلام مدد. جی معذرت کے ساتھ کیوں, مولا علی مدد, مولا علی مدد. پہلے تو میں آپ کا بھی اور موسی بھائی کا شکر گزار ہوں. کم از کم ایک خوشی ہوتی ہے کہ لوگوں کی زبانوں پہ کشمیر نام تو آیا. کیوں نہیں آیا؟ جی جی امید ہے یہ اس کے لیے آپ کو سلوٹ کرتا ہوں جی. اور آپ نے بڑے عرصے سے ماشاءاللہ جب بھی کوئی پروگرام کیا تو کم از کم لوگوں کی زبانوں پہ کشمیر نام تو آیا جی. تو موسی بھائی کا بھی سلام اس ایک بات پہ کہ اکائی کی انہوں نے ہماری جو کشمیر کی اکائی ہے ٹھیک ہے, صحیح ہے. ہم بھی امام زمانہ کا انتظار کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے انشاءاللہ. قبر میں بھی چلے گئے تب بھی کرتے رہیں گے, یہ ہمارا وعدہ ہے. لیکن حق بات جب تک زبان ہے کرتے رہیں گے. تو ایک بات کی انہوں نے, وہ چلو بعد میں بات کر لوں گا جی. کہ آپ کے پاس ایٹم بم نہیں ہے. تو آپ سے ہی سوال ہے, جب ہندوستان اور پاکستان بنا, چائنا بنا, اس کے پاس ایٹم بم تھا نہیں, پیسے تھے نہیں, فوج تھی نہیں تھی تو بن گیا. یہ اللہ کی مدد آتی ہے, ضرور ہوگی. جہاں جہاں ظلم ہوتا ہے وہاں اللہ کی مدد آتی ہے. تو بات ٹھیک ہے, ہم کوئی پاکستان کے دشمن نہیں ہے فاروق بھائی, بار بار الفین آپ کو کہتا ہوں. لیکن افسوس اس بات پہ ضرور ہوتا ہے جو ان کے وڈیروں نے کام کیے وہ کیے ہیں. وہ شاید ہمیں آزادی ملے یا نہ ملے, لیکن سارے بندے جو آر پار جہاں بھی ہیں, جو ہندوستان اور پاکستان کی دونوں کی جھولیوں میں کرسیوں کی طرف بیٹھے ہوئے, وہ سارے کے سارے وہ بکاؤ مال لیے, کوئی ایک تو غیرت مند ہے نا. تو آج بھی قربانیاں دے رہے ہیں, آج بھی اپنے خون سے لو کشمیر کی دھرتی کر رہے ہیں. صحیح ہے, انشاءاللہ وہ لو جو ہے نا وہ رنگ لائے گا جی, رائے گا نہیں جائے گا بٹ صاحب انشاءاللہ. تو پھر بھی شکر گزار, بہت شکریہ بھائی. کم از کم آپ کا ٹی وی کشمیر میں بھی دیکھا جا رہا ہے, جہاں سے میرا رابطہ ہوتا ہے, میں بھی لوگوں کا لوگ, تو یہ تو کم از کم خوشی ہوتی ہے نا کہ ریاست جموں کشمیر کا نام آتا ہے. تو آپ کا بھی شکر گزار ہوں. یہ کوئی آسان نہیں ہے, بہت شکریہ. ہماری اور آپ سب کی مدد فرمائے اور مظلوموں کی خاص طور پہ مدد فرمائے. میں ہر وقت پاکستان کے ان مظلوموں کے لیے آواز بلند کرتا ہوں جہاں جہاں ظلم ہوتا ہے. فاروق بھائی سلامت رہے, بہت شکریہ مولا علی مدد. بالکل جی, ہم کو یہ آسان نہیں کرتے. اگر جہاں پہ بھی ظلم ہو رہا ہے, جہاں پہ بھی حقوق کی پامالی ہے, ایون کئی پاکستان کے حصے میں آتا ہے یا بین الاقوامی یا کوئی مقبوضہ علاقہ ہے, تو اس میں آواز بلند کرنا ہمارے لیے یہ ایک فرض کی حیثیت رکھتا ہے. اور ہم بات کر رہے ہیں خان صاحب کی. آج ایک اپوزیشن گو کے اس کو کہہ رہی ہے جی ابھی بھی 12 ووٹ کم ہے, کیونکہ آج ان کی حمایت میں ووٹ جو دیے گئے یعنی بجٹ منظوری کی حمایت میں 160 ووٹ ملے, اور ان کو ایز اے پرائم منسٹر ایوان کی یادی یعنی 172 ووٹوں کی تلاش یا ضرورت ہوتی ہے. تو اب بھی بقول اپوزیشن وہ کہتے ہیں جی عمران خان صاحب کے 12 ووٹ اب بھی کم ہے. تو یہ کوئی جو عدم اعتماد کی تحریک نہیں تھی, وزیر اعظم کے الیکشن نہیں تھے وہاں پہ, تو یہاں پر اتنی بڑی اکثریت آنا, اور یہ حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ جو پچھلے سال بجٹ منظور ہوا اس سے بہت بڑی تعداد میں یہ ووٹ پڑے ہیں. اور اس میں کل کا عشائیہ کام آیا ہے, کیونکہ بہت سے ناراض جو اراکین پی ٹی آئی تھے وہ بھی جیسے راجہ ریاض, اور وہ کہہ رہے تھے ہم ان کے ساتھ 20-25 لوگ ہیں, تو وہ بھی نظر نہیں آئے یا انہوں نے کم از کم اختلافی ووٹ نہیں دیا.
और फिर काफ लीग के जो अरकान कल इशाइये में शामिल नहीं हुए थे, आज उन्होंने कौमी असम्बली में इस बजट को मंजूर करने में वोट दिया है, लेकिन कहीं ना कहीं जो इख्तलाफात हैं वो जरूर मौजूद हैं, और खासतौर पे काफ लीग के जो इख्तलाफात हैं वो अब आहिस्ता आहिस्ता इसके नताइज या इसकी कुछ ऐसी चीजें हमें नजर आना शुरू हो जाएंगी, क्योंकि फिलहाल ऐसा नहीं लग रहा कि अपोजिशन जो है इस वोट बैंक या इतना बड़ी एक ताकत रखती है कि वो वजीर आजम को हटा सके, क्योंकि उन्होंने पिछले साल एक प्रैक्टिस कर ली है। सादिक संजरानी जो सेनेट चेयरमैन थे उनको हटाने की एक उन्होंने कोशिश की थी, और उनको यकीनन पता होगा, ऐसा नहीं कि उनके कौन से सेनेटर्स जो हैं उन्होंने ही संजरानी साहब को वोट दे दिया खुफिया तौर पे। तो ऐसे लोग यकीनन, ऐसे अनासर अब भी हैं कि जो कहीं और से डिक्टेशन लेते हैं, और इमरान खान साहब ने भी यकीनन बाजवा साहब के लिए जो एक्सटेंशन दी थी तो वो महज वो दिफाई सूरत हाल देखने की वजह से ही नहीं दी थी, उन्होंने अपने भी कुछ ना कुछ अपने आप को सिक्योर करने के लिए उन्होंने एक्सटेंशन दी होगी। तो ये सारी चीजें साथ साथ चलती हैं, लेकिन कुछ महंगाई के हवाले से पेट्रोल जो महंगा हुआ उसको दिफाई तौर पे जो पेश किया जा रहा है उमर अयूब साहब की तरफ से, कि वो कह रहे हैं कि अभी भी बैनुल अक़वामी तौर पे जो पेट्रोल की कीमतें बढ़ी हैं वो पाकिस्तान में उस तनासब से नहीं बढ़ाई गई, और दीगर जगहों पे उन्होंने कहा कि अभी भी इवन एशियाई और हमसाय ममालिक में पाकिस्तान से ज्यादा महंगा पेट्रोल बिक रहा है। तो ये सारी उनकी बातें अब भी हमारे सामने हैं, लेकिन अवाम उससे कितना ज्यादा उसकी तायद करते हैं ये अलग बात है, क्योंकि आवाम इस वक्त बहुत ज्यादा परेशान थी कि पेट्रोल जो है वो जब सस्ता हुआ तो दस्तयाब नहीं था, और जब महंगा हुआ है तो फिर वो दस्तयाब तो है लेकिन 25-30 रुपए महंगा होने के बाद। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। शायद आप तक आवाज नहीं पहुंच रही, आप दोबारा आ सकते हैं, और आज शाम तक जो सेगमेंट जारी है उसमें बहुत सी ऐसी बातें, और खास तौर पे आज जो दहशत गर्दी का जो वाकया पेश आया कराची में, खुदा ना करे कि कोई नई लहर दहशत गर्दी की आगे बढ़ रही हो, और ऐसे अनासर इसकी क्या वजूहात है। एक तो जो फौरन या सडन जो एक स्टेप उठाना चाहिए था 8 मिनट में हमारे बहादुर जवानों ने वो कर दिखाया, लेकिन इसकी जो वजूहात है, इसके ताने बाने कहाँ जाते हैं, कुछ रॉ की तरफ इशारे किए हैं पाकिस्तानी अथॉरिटीज ने, लेकिन उसके लिए एक तो काफी पुख्ता इसके शवाहिद होने चाहिए, और दूसरी इसकी जो वजूहात है वो सियासी तौर पे भी उसको तलाश करने की जरूरत है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, आप बोल सकते हैं, अब लाइव है। अस्सलाम वालेकुम। कॉल ड्रॉप हो गई। जब भी आए टीवी की आवाज आहिस्ता रखें, और ये सारी जो चीजें हमारे सामने हैं इस वक्त, जो अपोजिशन की कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हमने देखी, ख्वाजा आसिफ साहब हैं और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी थे, तो ये सारे अब उनकी तरजीहात क्या है। पहले साल 2 साल तो क्योंकि, और कल इमरान खान ने इशाइये में कहा है, और ये बात उनकी जो ठीक है वो ठीक ही है, और वो बिल्कुल बरमला ये ठीक कह रहे थे कि अगर मैं 7-8 बंदों के खिलाफ ये अगर केसेस खत्म कर दूं, मुफाहमत की सियासत का आगाज हो जाए, तो अपोजिशन देखिए मेरे गुण गाने शुरू कर देगी, और ऐसा किया भी गया था। इमरान खान कदम बढ़ाओ हम तुम्हारे साथ हैं, जरदारी साहब की तकारीर, शहबाज शरीफ साहब की तकारीर के मिसाके मईशत कर लेते हैं, इस किस्म की ऑफर्स होती रही हैं, लेकिन जब भी कोई केस आगे सामने आता है और एक वजूहात जो दराड़ है हुकूमत और अपोजिशन में, वो यही है। अब कोशिश करते हैं अगर कोई कॉलर हमारे साथ आना चाहे। अस्सलाम वालेकुम। भाई अहमद बोल रहा हूँ, बहुत ट्राई की है। जी बात कीजिए। कुछ बातें रह गई थी क्योंकि आपके दूसरे कॉलर आ गए थे, बहुत जरूरी थे, मेरे से भी जिन्होंने बातें की वो। जी। अब इस तरफ आते हैं कि पेट्रोल पंप सब अमीरों के हैं, ठीक है, गरीब आदमी पेट्रोल पंप वहाँ पे लगा ही नहीं सकता। सही बात। मिलियार्डर होते हैं और एमएलए एमपी होते हैं, वजीर होते हैं जिनके ये पेट्रोल पंप है, जब के वो पहली हुकूमतों में रह के गए हुए हैं। चीनी की मिलें भी देख ले वो उन्हीं की है, आटे की मिलें देख ले उनकी है, और जो तबाह की स्टील मिल पी है, ये सारे जो है, अब 250 बंदा अगर मिलता है बगैर जाली डिग्री के लाइसेंस करके, तो वो 2 साल वालों ने तो नहीं भर्ती की है। बिल्कुल सही। जिन्होंने बेड़ा गर्क पूरा मुल्क का किया है,
आज वो विषा के दूध के धुले हुए बन के भी आ जाए तो वो फिर जो ना वो मैं शेर नहीं एक बोला था कि पत्थर की पंद अपना जो ना मूर्ख नु की पंद नसीहत पत्थर नु की पाला, मूर्ख होता है बेवकूफ, उसको जितना मर्जी समझाओ उसको अकल नहीं आएगी। तो पत्थर सर्दी में पड़ा रहा है उसको कोई पाला नहीं, गर्मी सर्दी नहीं होती। मूर्ख नु की पंद नसीहत पत्थर नु की पाला ते दुधी भावे कान आइए फिर काले का काला दूध में 100 दफा कौवे को नहाओ तो वो काले का काले देगा। सही है, इन दोनों पार्टियों का हाल है। अब इसके ऊपर ये कोई ना कोई इल्जाम छोटा मोटा। अब मैं आपको और आपका टेलीफोन नंबर लूंगा, एक आपको ताजा मेरे पास अभी किसी ने क्लिप्स भेजा है, ठीक है, ये काजी शाहन अहमद जो इस्लामी जमात वाले हैं, जी जी, ये जो ओसामा बिन लादेन को लेके कौन आया था जब इनकी आंखों पे पट्टी बांधी हुई थी और जिन्होंने लाए थे ये सारा कुछ, ठीक है, डॉलर लेते थे, ठीक है, और वो काजी शाहन अहमद था, ये एक प्रोफेसर था स्वात की यूनिवर्सिटी में, सही है, वहाँ से ये क्यों निकाला गया ये बहुत हकीकत है। मैं आपको वो ये मौलाना मौदूदी के सर ये रूस बिल्कुल सही, अफगान जहाद में ये सारा कुछ इधर ही पैदा हुआ है सर, 2 दफा पागल खाने में रहा है। जब ये मुशर्रफ के खिलाफ उठा तो मुशर्रफ ने कहा कि मैं फिर पागल खाने में भेजूं, उसने इसको फोन किया, ठीक है, मौदूदी को, ये मुझे हकीकत तो बताओ, उसने कहा पागल खाने से निकाल लो, कागज निकालो इसके। ये इन लोगों की जो ना हिस्ट्री है, ये जो बेईमानियां गंदे थे ज़हनी तौर पर भी, और ये जो करके आए थे और फिर वो बाद में खामोश हो गया काजी शाह अहमद जब उसको पता चले। आपका पॉइंट आ गया अहमद साहब, बहुत शुक्रिया भाई, निकाला था इसे वहां से, बहुत शुक्रिया। दूसरी तरफ आप आ जाए, अब देखें ये कहते को छोड़ दो, क्या नून वाले वो मिले बेच के या जरदारी बेच के इसका बेटा दे देगा? गवर्नमेंट पाकिस्तान पे चल नहीं रही, कोरोना है, गुर्बत है, IMF से लिया हुआ कर्जा, ठीक है, सही, आपका पॉइंट आ गया बिल्कुल जी। एक जैसे आपने ये बात की, जो पायलट्स की बात हो रही थी कि कितने 268 के करीब जो है वो सरवर खान साहब ये बात कर रहे थे कि जाली डिग्री वाले या जिनके पास लाइसेंस नहीं है वो पायलट्स थे। तो ये यकीनन कुछ चीजें तो हैं कि इन्होंने उन पे एक्शन लिया है, आवाज कम से कम खोज तो लगाई, वरना ये मजीद 268 भर्ती कर देते, यानी वो मिल मिला के 500-600 अगर ऐसे पायलट हो जाते जिनके पास डिग्रियां नहीं है और वो जहाज गिरते रहते, तो क्या ये बेहतर था या गंदी मछलियों की कम से कम उनका पता चल गया और इन्वेस्टिगेशन होगी? जगह सही हुई है जी पाकिस्तान की, इसमें तो मैं समझता हूँ कि कम से कम इस हुकूमत के लिए क्रेडिट जाता है कि उन्होंने ये खोज लगाई और कम से कम उन लोगों की को ट्रेस कर लिया कि जो सही मानों में पायलट बनने के हकदार ही नहीं थे। तो इस चीज का यकीनन ये ब्लेम जो है या खामखा का नजला जो है हुकूमत पे गिराया जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम जी, आप दोबारा आ सकते हैं, अभी कुछ टाइम है। तो ये चीजें हैं, अगर इशू टू इशू अगर हम देखा करें किसी भी चीज के ऊपर, अब इमरान खान का अगर कोई हमायती है और वो इसको भी डिफेंड करे, नहीं जी प्यार से बोल दिया शहीद या एहतरामन बोल दिया, अगर हर जगह दुनिया भर में ये वावेला मचा हुआ है तो भाई आपके स्पोक्समैन अगर कह रहे स्लिप ऑफ टंग है तो आपको खुद आना चाहिए और इसकी वजाहत खुद करनी चाहिए। तो ये इशू टू इशू अगर हम इमरान खान की इस स्टेप को देखें कि जो उन्होंने एहतसाब के नाम पे वो कर रहे हैं, जो चाहते हैं, बिल्कुल ठीक है, लेकिन प्रोसिक्यूशन तो वो तो आपने करनी है, जो सबूत देने हैं वो शहजाद अकबर साहब आके प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में जो देते हैं वो अगर अदालतों में दें और पता चले कि ये शवाहिद है, ताकि जो मुजरमान आराम से जमानत इनको मिल जाती। और इवन फवाद चौधरी साहब ने क्या ये एक आवाज उठी, इमरान खान ने उस रिपोर्ट को या मेडिकल जो स्टेटस था नवाज शरीफ साहब को उसको मशकूक करार दे दिया कि वो प्लेटलेट्स और ये सारी कहानियां किधर गई। तो उसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए क्या यूएनओ से आपको इजाजत चाहिए कि कौन डॉक्टर थे जिन्होंने ये सारा खेल रचाया है? तो ये सारी चीजें खान साहब को खुद देखना होंगी और जो उनके अख्तियार में है फिर वो अगर ना करे तो इल्जाम उन पे ही जाएगा। वो फिर आंखें बंद नहीं हम कर सकते कि हाँ ये चीजें वाकई इसमें सिस्टम की खराबी थी, 70 साल से हमारा सिस्टम खराब था। कुछ चीजें आपके सामने हुई हैं, आप उस पे FIA आपके नीचे है, वजारत दाखिला आपके नीचे है, तो इस पर आपने ही एक्शन लेना है, किसी और ने नहीं। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन कहाँ से हमारे साथ? मस्ती साहब, मैं अदालत खान मेरा नाम है, मैं अदालत से टेलीफोन कर रहा हूँ। जी जी अदालत साहब, जी जी जी
मसूद साहब मैंने आप दोनों से ये बात जो सुनी है, कल मुसीब भाई जा चुके जी, जब से इमरान खान ने कहा है कि का क्या नाम है, आपने उसको टेररिज्म का मसला, वो शहीद का मसला आपने वो उसामा का, सही है वो उसका नाम है जो वो मारा गया सर, आ गया उसका, उसामा बिन लादेन को जो शहीद किया। आप अपना पॉइंट दें लादेन के बारे में। जी तो जी, सवाल जो मेरे सामने मेरे ज़हन में आ रहा है जी, वो मैं आपसे पूछ रहा हूँ प्लीज कि आप क्या ये क्लियर करेंगे जी कि उसामा बिन लादेन जो है पाकिस्तान के हक में लड़ने के लिए आया था या वो पाकिस्तान के खिलाफ था? क्योंकि वो सऊदी अरेबिया से अपना पैसा लेकर खुद अपने मुजाहिदीन साथ लेकर रशिया और अफगानिस्तान के खिलाफ पाकिस्तान के हक में लड़ने के लिए आया था। अब उसको जब अगर सलाउद्दीन उसको वो मारा गया पाकिस्तान की टेरिटरी के अंदर, तो मारा के लोगों ने जो उसामा बिन लादेन को अमेरिका वगैरह लेकर आए थे, ठीक है, वो पाकिस्तान के खिलाफ नहीं लड़ा था, ठीक है। जब वो इन लोगों ने अमेरिका वगैरह ने इन्होंने उसके खिलाफ जब हुए तो वो पोशीदा हुआ, और पाकिस्तान के होते हुए भी वहां उनकी फोर्सेज होते हुए भी उन्होंने आके उसे मारा। अब आप मुझे बताएं कि अगर पाकिस्तान के वो पैसा भी लेकर आया था, मुजाहिदीन भी लेकर आया था, तो वो पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ में लड़ा था। अगर तहफ़्फ़ुज़ में वो लड़ा है, अगर मारा गया तो शहीद है, अगर वो पाकिस्तान के खिलाफ था तो वो शहीद नहीं है। ठीक है, आप बात रख लीजिएगा। सही है भाई अदालत साहब, बिल्कुल माशाल्लाह आपने सही फैसला किया। आपने जो अदालत होने के नाते जो बात की है, भाई पाकिस्तान आया था, कुछ सरकारी मेहमान था, या वो पाकिस्तान जब अफगान जहाद की जब मैंने बात की है तो उस वक्त यकीनन उसामा बिन लादेन न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि उससे पहले जो दीगर जो मुजाहिदीन थे वो व्हाइट हाउस में वहां पर उनकी खिदमत में इशाइये जोराने सब कुछ पेश किए जाते थे। लेकिन बाद में जो इस किस्म के जो अनासर होते हैं वो जब अपने तन तनहा कुछ इस किस्म की दहशतगर्दाना जो कार्रवाइयां करते हैं तो उसका फिर पाकिस्तान उसका जिम्मेदार नहीं है कि पाकिस्तान के ऊपर जो इल्जामात लगते हैं जी पाकिस्तान उसके पीछे था। इस बयान के बाद तो वो इल्जामात जो लगाने वाले हैं उनके लिए वो काफी वजन पैदा हो गया कि जी पाकिस्तानी हुक्मरान जो है वो उनके लिए नरम रवैया या गोशा रखते हैं। उसामा बिन लादेन ने बहुत से ऐसे जो दहशतगर्दी के वाकयात हैं, अलकायदा के वो बानी हैं और तालिबान के हवाले से वो पाकिस्तान जो गली गली में खून जो बिखरा हुआ था वो किसकी वजूहात थी या वो कौन थे जो पाकिस्तान में ये सारे खून की नदियां बहा रहे थे? शहबाज शरीफ साहब ने किसको कहा था जब वो वजीर आला थे कि आप पंजाब को छोड़ दे, बाकी सारे सूबों में अगर आप दहशतगर्दी करना चाहते तो करें। तो यानी इनके मरासिम तो थे, चाहे उस वक्त के हुक्मरान थे चाहे आज के ये अभी उनके लिए शहीद के लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं, तो वो दहशतगर्द जो है वो दहशतगर्दी है। चाहे वहां पर न्यूयॉर्क में किसी को कत्ल करता है, जिसने एक इंसान को कत्ल किया, बेगुनाह कत्ल किया, उसने सारी इंसानियत को कत्ल किया। चाहे उसामा बिन लादेन ने यहाँ पर सोने की कानें बिछा दी हो, जो कातिल है वो हमारी नजर में कातिल है, वो हमारा हमदर्द नहीं हो सकता। तो ये एक पॉइंट ऑफ व्यू होना चाहिए, जो ये नहीं कि भाई ये अब हमारी अब गुड बुक्स में आ गया है तो अब हमारी गुड बुक्स में है। मुनाफकत नहीं होनी चाहिए, जो अच्छा है वो अच्छा है, जो बुरा है वो बुरा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम फरूक भाई, प्रोग्राम तो बहुत बड़ा अच्छा जा रहा है। जी जी, देखिए पहली बात कर रहा हूँ, देखिए अहमद भाई ने भी बातें काफी अच्छी की है। देखिए हमने अपने मुल्क के इंटरेस्ट को देखना है। जो आपको आवाज आ रही है? जी जी, बोलिए सर, बोलिए। अच्छा, वो बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। उसामा बिन लादेन वो कहाँ से आया, उसने क्या क्या किया या अमेरिका के साथ उसके क्या तलब किया, हमें ये बात थी। इमरान खान की बाकी स्पीच सारी दुरुस्त थी, उसने बाकी बातें की थी। जो उसामा बिन लादेन का पाकिस्तान के अंदर मारा जाना ही हमारे लिए बहुत बड़ी मतलब है, वो बदनामी का मसला पैदा करना। ठीक है, तो ये खान को बिल्कुल ये बात नहीं करनी चाहिए थी कि वो शहीद है, ये बात गलत है। कल हम इनके लोगों के सामने फिर हम जाकर बैठते हैं तो हम कहते हैं जी हमें ग्रे लिस्ट से निकालो। पाकिस्तान ग्रे लिस्ट के अंदर है, तो ये असल में पाकिस्तान के इंटरेस्ट में नहीं है ये इस तरह बात करने एज ए प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की पार्लियामेंट में खड़े होकर। बिल्कुल सही, आपकी बिल्कुल, और इसको वापस लेना चाहिए था, और अगर इमरान खान ने कह भी दिया। दूसरी बात है, जी जी, मोहम्मद सरवर खान ने जो स्पीच की है,
वो देखे ये इसको हुकूमत को क्रेडिट जाता है इनको कि उन लोगों को पकड़े, खोज लगाई उन्होंने, इदारों के अंदर जितना भी गंद है वो उनकी वजह से है, पहले हुकूमतें करके, ये डेफिनेटली उनको क्रेडिट जाता है। लेकिन ये मेरे ख्याल में अगर सरवर खान इसकी ओपनली स्पीच ना करता तो वो जो PIA के लिए मसले अब पैदा होंगे या पाकिस्तान की कीमत जो है वो दुनिया के अंदर खराब होती है, इसके लिए आज सारी दुनिया मीडिया वो इस तरह देखते हैं कि पाकिस्तान एक न्यूक्लियर पावर है और उसकी कौमी लैंड के अंदर जो कौमी एयरलाइन है उसके अंदर इस किस्म के लोग जो एम्प्लॉय होते हैं, ये जो इसकी वजह से पाकिस्तान की जो दुनिया भर में जगह सही जरूर हुई है, लेकिन ये स्पीच ना करते तो उसके ऊपर कार्रवाई करते वो जरूरी थी। लेकिन क्रेडिट हुकूमत को जरूर जाता है कि जो गंद डाल कर दिए वो सारे वो पहले वाले। तो आपका प्रोग्राम बिल्कुल ठीक है, आपका पॉइंट बिल्कुल 100%। बहुत शुक्रिया भाई। तमाम बिन लादेन जो है उसने क्या किया, नहीं कोई इंसानियत का कातिल वो कैसे हीरो हो सकता है सर? हमारे मुल्क का इंटरेस्ट किस चीज है, सही है, उसके पास कर्जे लेने के पास उनके पास जाते हैं। ठीक है, दुनिया जो है ना ये अंग्रेजों के हिसाब से चलती है, हर फैसले तो उनकी मर्जी से होते हैं। यूनाइटेड नेशन हो जो भी हो जिधर हो आप इनके सामने पकड़ जाते हैं, तो वहां जाकर आप सवैया देते हैं कि हम ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, ये आपको लिस्ट बना कर देते हैं। आप कहते हैं कि हमारा ग्रे लिस्ट के अंदर है, तो ये हमें सोचना चाहिए कि हमारे मुल्क का आ गया जी, पॉइंट आ गया अली भाई, टाइम खत्म हो रहा है हमारा। बहुत शुक्रिया आपने जो कॉल की, और यकीनन इस पे एक पॉलिसी जो है वो वजह करने की जरूरत है, और कौन पाकिस्तान के हक में है, कौन पाकिस्तान के खिलाफ है। और जाली डिग्री वाले पायलट ठीक है, पाकिस्तान के उस वक्त भी बेइज्जती होती है जब हमारे प्राइम मिनिस्टर के हवाले से लिखा जाता है, बल्कि सदर के हवाले से लिखा जाता है जब वो यहाँ पे आते हैं कि अपनी उंगलियां गिन लीजिएगा क्योंकि आपने पाकिस्तानी सदर से हाथ मिलाया है। जब हमारे वजीर आजम के हवाले से पता चलता है कि वो एक सैलाब ज़दगान के लिए अगर खातून अव्वल कोई हार दे के गई हैं और माशाल्लाह हमारा वजीर आजम वो लेके घर चला गया है, तो उस वक्त भी बहुत जग हसाई होती है। उस वक्त भी जग हसाई होती है जब हमारे खिलाड़ी जो है वो चंद रुपए लेके, चंद पैसे लेके मैच हारते हैं, नो बॉल्स करते हैं। तो जग हसाई सिर्फ इन पायलट्स की वजह से नहीं हुई, और अगर किसी ने ठीक करने के लिए ये एक्शन लिया है और पता चला है कि भाई ये बस ड्राइवर्स भी ऐसे शायद कोई ना रखता हो जैसे इन्होंने पायलट्स रखे हैं, और जिस तरह से लोगों की जानों से खेला गया है, और किसी एक्शन लेने को अगर हम जगहसाई के इसको पे तो क्रेडिट देना चाहिए। और अब अगर शफाफ लोग सही मानों में अगर कोई जहाज उड़ाएंगे और आगे चल के इंटरनेशनली पाकिस्तान का अब मेयार बेहतर होगा, मुझे तो लगता है, क्योंकि इस किस्म के जो लोग जब निकल जाएंगे तो पाकिस्तान के जो एक इमेज है वो बेहतर होगा। वक्ती तौर पे जरूर अखबारात की जीनत बना, हर जगह ये आवाज उठी जी देखिए पाकिस्तान के ये हुआ वो हुआ। तो हमारे यहाँ तो बहुत सी ऐसी वजूहात हैं कि जो पाकिस्तान की जग हसाई का सबब बन चुके हैं, तो इसमें घबराना नहीं है। ये अगर मामला ठीक हो रहा है, जग हसाई वो होगी अगर मियां साहब दोबारा जब वजीर आजम बने थे या कोई और इस किस्म के इल्जामात लगने के बाद अगर दोबारा हमारा सदर बनने का हल्फ उठा रहा हो, वजीर आजम बन रहा हो, या जैसे खान साहब ने एक इंटरनेशनल दहशतगर्द को शहीद करार दे दिया, तो मेरी नजर में तो ज्यादा अफसोसनाक बात यह है ना कि तफ्तीश के बाद अगर कोई खरे खोटे का कोई पता चल रहा है, जो वजूहात बन रहे हैं हादसात की वो अगर सामने आ रहे हैं, तो इससे घबराने की बात नहीं है, इसमें मजीद इंशाल्लाह बेहतरी होगी। तो आज का इवनिंग आवर खत्म हो रहा है नाज़रीन, कल नए प्रोग्राम में दोबारा आपका इंतजार भी रहेगा। इंशाल्लाह आपसे दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।